हमदगा सुबह की बैठक रोशन समा खुशियों भरा है ये कारवां। अस्सलामुअलैकुम जी, सुबह की बैठक में आलिया जमशेद आपके साथ। आज जुमेरात का दिन है और जुमेरात वाले दिन मेरी अब कोशिश ये होगी अपने शो में अपने नए पड़ाव यानी कि ग्लोबल वन पर हमारी कोशिश होगी कि कुछ बातें ऐसी भी हों, क्योंकि मेरा शो टोटली फ़नी होता है और मैं चाहती हूँ कि सुबह सुबह जो है आपका दिमाग भी थोड़ा सा फ्रेश रहे। अच्छा, हम अपने मेहमानों से भी इस बात पे डिस्कस करेंगे कि क्या ऐसा होना चाहिए कि सुबह सुबह हमें हमेशा लाइट बात करनी चाहिए, ऐसी बात करनी चाहिए कि आपके सारा दिन की टेंशन जो है थोड़ी सी सुबह रिलीज़ हो जाए। सुबह अच्छी होती है तो फिर सारा दिन भी अच्छा होता है। अगर सुबह सुबह आपको टेंशन मिल जाए, अगर आप सुबह सुबह न्यूज़ चैनल लगा कर बैठते हैं तो बिल्कुल मत लगा कर बैठें, क्योंकि सुबह सुबह आप बुरी खबरें सुनेंगे तो आपका मूड ऑफ हो जाएगा। तो कोशिश करें कि आप ग्लोबल वन लगाएं और सुबह का मॉर्निंग शो सुबह की बैठक, मैंने तो कह दिया, वैसे आप कोई भी मॉर्निंग शो देख लें और उससे वो वाला देखें जिससे आपका दिमाग रिलैक्स हो। आज हम अपने शो का आगाज़ इस तरह कर रहे हैं कि आज हमारा टॉपिक ये है कि क्या हम अब वो लोग हो गए हैं जो बहुत जल्दी ऑफ हो जाते हैं, मतलब कि हर किसी की बात को नोट करने लग जाते हैं, छोटी छोटी बात को नेगेटिविटी में ले जाते हैं। हमें लगता है कि शायद ये बंदा गलत कर रहा है, हम उसकी बात को सुनते नहीं हैं, समझते नहीं हैं और उसकी तरफ गौर नहीं करते और हमेशा कहते कि नहीं, क्योंकि आजकल हर इंसान समझता है कि मैं जो हूँ ना सबसे आगे हूँ, मैं आ जाती है वो तो खुदा को भी पसंद नहीं है। तो हम जब सोचते हैं कि मैं यूँ तो मैं तो यूँ तो मैं तो यूँ, तो वो गलत चीज़ में चली जाती है। तो टॉपिक भी बताऊंगी, पर मैं आज आपको बताऊंगी कि हम जुमेरात वाले दिन अब ख़ास सेगमेंट जो रख रहे हैं उसमें हमारे साथ हैं अहमद सदीक, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे साथ हैं डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। क्योंकि हमारी ज़िंदगी के मकसद 3 होते हैं। हमने अपना घर बनाना होता है, अभी आपको घर वाले से भी मिलवाएंगे। दूसरा होता है हम अपने बच्चे को अच्छी एजुकेशन दे दें, उसको कोई अच्छी जॉब पर लगा दें, उसका काम कुछ अच्छा हो जाए, उसकी नॉलेज होनी चाहिए। तीसरी जो मेन चीज़ है वो है बीमारी, जो सादा हम लोगों को घेर लेती है और वो एक्सपेंस उठाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो एलोपैथिक तो ज़रा थोड़े से महंगे हो गए हैं, मगर होम्योपैथिक और जो हमारे हकीम होते हैं, जो उनको हम हर्बल कहते हैं, वो हमें थोड़े से सस्ते पड़ जाते हैं, क्योंकि वो घर की भी जड़ी बूटियाँ बता देते हैं। अगर आप पर असर कर गई तो बहुत अच्छी बात है, नहीं की तो आपको फिर एंड में जाना पड़ता है कहीं ना कहीं। तो आज हमारे सेगमेंट हैं कुछ जिनकी तरफ हम चलेंगे। पहले हम चलेंगे अहमद सदीकी की तरफ, क्योंकि सबसे पहले ज़रूरत है, अब सुबह है तो जाहिर सी बात है बच्चे जाएंगे स्कूल जाएंगे तो एजुकेशन हासिल करेंगे, एजुकेशन अच्छी हासिल कर ली तो जाहिर सी बात है वो जॉब भी अच्छी करेंगे और आप उनकी जो तरबियत है उस पर ज़्यादा गौर करेंगे। क्यों अहमद, आप क्या कहते हैं? बिल्कुल सही कहा। और सबसे पहले मैं आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा, ये जो आप ग्लोबल वन के ऊपर आ गए, आपको और आपकी टीम को मुबारकबाद हो और इंशाल्लाह नेक ख्वाहिशात हैं कि ये आपका चैनल जो है तरक्की करे और तमाम टीम मेंबर्स इसके साथ। आपने सबसे अच्छी और सबसे खूबसूरत बात कही कि सुबह का जो आगाज़ है वो बिल्कुल अच्छे लफ्ज़ों में होना चाहिए और बहुत लाइट होना चाहिए, क्योंकि जब आपकी सुबह ही जब आप चैनल खोलें और जंग चल रही हो और अजीब न्यूज़ आ रही हो तो वो फिर क्या होता है, पूरा दिन जो है ना वो, क्योंकि ये ह्यूमन साइकी है कि अगर आपकी सुबह अच्छी है तो पूरा दिन आपका अच्छा गुजर रहा होता है, वरना अदरवाइज जो पूरा दिन आप वो एक स्ट्रेस लेके चल रहे होते हैं, वो अपने घर वालों पे उतर रहा होता है या बाहर वालों पे उतर रहा होता है या अपने बॉस पे या कुलीग्स के ऊपर। इस तरह मौसम का भी है कि मौसम का भी जो असर है वो बहुत ज़्यादा लोगों पर अफेक्ट करता है कि औरत अगर सुबह सुबह किचन में जाती है तो गर्मी में खड़ी होती है तो उसका गुस्सा चढ़ जाता है, वो सारा गुस्सा जो अपने शौहर पे उतार देती है, शौहर जाके ऑफिस जाके एम्प्लॉइज पे उतार रहा होता है, फिर वो घर जाके फिर मतलब एक सर्कल है, वो सुबह शुरू होता है वो रात तक रहता है। और मेरी कोशिश यही रही है, और ये जो मेरे पुराने दोस्त हैं यहाँ पर ये सब जानते हैं कि हमने जब ये शो शुरू किया और हमने इसी सोच से किया कि हम अच्छी बात कर लें, मजाक वाली कर लें, थोड़ी सी अब इंफॉर्मेशन वाली की तरफ आ गई। मैं पढ़ी लिखी हो गई हूँ 1 महीने में, तो मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ी सी इंफॉर्मेशन वाली भी हो, पर इंफॉर्मेशन वाली भी आपको ऐसे देंगे कि आपको हंसी आए। आप बिल्कुल ये ना करें कि आप चैनल स्विच कर जाएं, सुबह सुबह खुश्क मौजू पे चैनल स्विच हो जाते हैं, तो मैं बिल्कुल नहीं जाऊँगी। अच्छा जी, हम जाएंगे अपने दूसरे मेहमान की तरफ, डॉक्टर अली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पहले दिन से हमारे साथ टीम में खड़े हैं और इनका बहुत शुक्रिया अदा करूँगी, और अब नए पड़ाव में आ गए हम तो ग्लोबल वन में, तो जब भी हमारे साथ है आप क्या कहते हैं? बहुत आपको बहुत बहुत मुबारक हो, खैर मुबारक नया हो। चैनल, नया नाम, सही, नई सुबह आज 26 साल के बाद मुबारक ले रही हूँ माशाल्लाह से। आखिरी बेटा हुआ था तब आखिरी मुबारक ली थी, फिर शादियों में भी ली उनकी, पर अब मैंने नए चैनल पे भी ले ली। तो डॉक्टर साहब आप बताएं
کہ ہماری زندگی کے 3 ہی مقصد ہیں: اچھی ایجوکیشن، اچھا گھر اور بچوں کی صحت. بچوں کے یہ زندگی ہے جو ہم صبح سے نکلتے ہیں اور رات تک محنت کرتے ہیں، صرف ہم 3 چیزوں پر چل رہے ہوتے ہیں. یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ کچھ فیسلٹیز دیں، اور ایجوکیشن پہ میں زیادہ زور دوں گا کیونکہ بچے پڑھ رہے ہیں، سب کے بچے پڑھ رہے ہیں. اس کے اوپر سختی کرنی چاہیے گورنمنٹ کو. بچوں کل بھی نہیں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ایک بچہ جو ہے، آپ والدین جو ہے وہ بیچارے صبح سے لے کے شام تک جاب پہ جاتے ہیں، وہ اپنی محنت کرتے ہیں، بچوں کو ٹیوشن بھی پڑھاتے ہیں، سینٹر پہ بھی پڑھاتے ہیں یا گھر پہ بھی ٹیوشن سینٹر پڑھاتے ہیں. کل میں ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا تو میں نے دیکھا کہ پیپر آؤٹ ہو گیا. تو پیپر آؤٹ ہو گیا بھائی، کیسے پیپر آؤٹ ہو گیا؟ اس کا مطلب کہ کوئی آپ کے پاس کوئی پلاننگ نہیں ہے. کوئی بندے آپ نے یا تو میٹرک بھرتی کیے ہوئے ہیں یا انٹر بھرتی کیے ہیں جو وہ پیپر بیچ رہے ہیں. ایک بچہ صبح سے لے کے یعنی شام تک یا پورا سال محنت کرتا ہے، اس کی خواہش ہے کہ میں 90% لوں ایجوکیشن میں، یعنی نمبر لوں، اور اس کے بعد ایک پیپر آؤٹ ہو جاتا ہے. وہ زیادہ سے زیادہ پیپر کتنے کا ہوگا؟ 15 سے 20 ہزار روپے کا پیپر ہوگا، 50 ہزار روپے کا ہوگا، یا لاکھ روپے کا پیپر ہوگا. ایک پیپر آپ لاکھ روپے کے اندر آپ 90% نمبر لے رہے ہیں، پورا سال آپ پڑھ بھی نہیں رہے. تو اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی قانون پاس کرنا چاہیے، یا ان لوگوں کو فارغ کر کے بھائی نئے لوگ رکھ لو. سر میرا خیال ہے کہ اندر کے ہی لوگ ہیں جو پیپر آؤٹ ہو رہے ہیں اور پھر وہ پیپر گروپ میں جا رہے ہیں. رات کو ایک نئی مصیبت آ رہی ہے، تو اس کے مطلب آج کے دور میں تھوڑا سا پیپر لیک نہیں ہوتا لیکن پیپر لیک ہو جاتا ہے. ڈالوں گا آپ کی طرف سے کہ اس کے اوپر کچھ ہونا چاہیے. مطلب انہوں نے میرے کندھے پہ گولی رکھ کر چلائی ہے. اگر حکومت کچھ کرے گی تو میرے گھر ہی آئے گی، یا نہ گھر تو نہیں جان والی. اچھا جی، اسی طرح پروگرام کو لے کر چلیں گے چھوٹے سے وقفے کی طرف. اس کے بعد واپس آئیں گے، پھر آپ کو ملوائیں گے اپنے اور ایک مہمان سے جو گھر کی تعمیر بھی کرتا ہے اور آپ کو اچھے مشورے بھی دے سکتا ہے کہ آپ کیسے دھوکے باز بلڈر سے بچ سکتے ہیں. آپ کو اپنے دماغ کو کتنا حاضر رکھنا ہے، کیونکہ یہ بہت سینسیٹیو تینوں ایشو ہیں: ایجوکیشن، میڈیکل اور گھر بنانا. ان تینوں میں آپ کو پورا فوکس کر کے چلنا ہے. کہیں پر بھی آپ نے جھول کھایا تو سمجھ لیں آپ دھوکہ کھا جائیں گے. فار ایگزامپل جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جی پیپر لیک ہو گیا، تو پیپر لیک ہو گیا تو پھر جو ہماری نسل آئے گی تو وہ کیا آئے گی؟ اس کی پڑھائی اچھی نہیں ہوگی تو وہ ظاہری سی بات ہے وہ پرفیکٹ ڈاکٹر بھی نہیں بن سکے گا، انجینئر بھی نہیں بن سکے گا، اور بہت ساری ایسے جو ادارے ہیں وہاں پر وہ صحیح نہیں لگا. چلتے ہیں جی چھوٹے سے بریک کی طرف، اس کے بعد واپس آتے ہیں، پھر آپ سے کرتے ہیں مزید باتیں. عالیہ جمشید صبح کی بیٹھک میں آپ کے ساتھ. صبح کی بیٹھک، روشن سما، خوشیوں بھرا ہے یہ کارواں. صبح کی بیٹھک، روشن سما، خوشیوں بھرا ہے یہ کارواں. ویلکم بیک جی، ایک بار پھر آ چکے ہیں صبح کی بیٹھک میں عالیہ جمشید. اور آج مجھے لگ رہا ہے کہ جب سے میں نے یہ نیا پڑاؤ ڈالا ہے میں کچھ سوبر سی ہو رہی ہوں. ہونا نہیں چاہیے مجھے، یا تو موسم کا ہے کہ یہ موسم کا جو اثر ہے وہ ہو رہا ہے مجھ پر، کہ جب گرمی بڑھتی ہے نا تو پھر آپ کی انرجی جو ہے نا وہ تھوڑی سی ختم ہوتی جاتی ہے. مگر آہستہ آہستہ جب آپ مہمانوں سے گپ شپ لڑاتے ہیں تو پھر آپ بھول جاتے ہیں کہ گرمی ہے کہ ٹھنڈ ہے. بات ہمارا ٹاپک بہت اچھا ہے کہ انسان بہت جلدی دوسرے سے غلط امید لگا لیتا ہے، غلط مطلب کیا کہتے ہیں کہ مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے کہ اس نے یہ بات کی ہے تو وہ صحیح نہیں ہے. ہمارے ساتھ ہیں جی ہمارے جو گیسٹ ہیں. آج جو سیگمنٹ آپ کو میں نے کہا کہ ہمیں 3 چیزوں پہ زیادہ فوکس کرنا ہے، تو تیسری چیز تھی مکان. اور مکان انسانوں سے بنتا ہے اور گھر بلڈر سے بنتا ہے. جب تک بلڈر آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا تو آپ بلڈنگ کی کنسٹرکشن نہیں کروا سکیں گے. اور اگر آپ نے کنسٹرکشن کروانی ہے تو آپ کو کس بجٹ کے حساب سے کروانی ہے یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے. آپ نے اس میں کون سا مٹیریل استعمال کرنا ہے وہ بھی آپ نے دیکھنا ہے، کیونکہ غلط مٹیریل استعمال کیا تو پھر آپ کی بلڈنگ جو ہے وہ مضبوط نہیں ہوتی. یہ ساری چیزیں ہم کریں گے سید حمزہ حسین کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے؟ الحمدللہ. آپ بتائیں. آج بڑی امید سے آپ کو بلایا کہ بہت سارے لوگ آج کل بہت ڈسٹرب ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے بہت ساری ایپ پر بھی دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ قبضہ گروپ ہو گئے ہیں اور وہ قبضے کر کے غریبوں سے مال لے رہے ہیں اور چیزیں خرید رہے ہیں. یہ چیز
نہ انسانوں کے لیے اچھی ہے اور نہ ہی ہمارے خدا کو پسند ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ ہمیں جب کسی جگہ پر زمین خریدنی ہو یا کنسٹرکشن کرنی ہو تو اس کے لیے ہمیں کون سی چیز کی طرف جانا چاہیے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو عوام کو جو ہے نا ہمارے یہاں تھوڑی سی ایجوکیشن کی کمی ہے, ایجوکیٹڈ نہیں ہے, شعور نہیں ہے, تھوڑا سا ٹھیک ہے شعور دیا نہیں جا رہا ہے. اصل میں بات یہ ہے اب آپ کو پتہ ہے حالات اتنے برے ہو رہے ہیں لیکن ہر بندے کی جو بس ضرورت ہے نا وہ گھر ہے, کیونکہ ایک کمرے کا گھر ہو بے شک لیکن بس اپنا گھر ہونا چاہیے. کم سے کم مروں تو اپنے بچوں کو جو ہے اپنی بیگم کو اپنے باپ ماں کو کچھ کسی کو بھی جو ہے نا وہ ایک چھت دے کے جاؤں. لوگ اسی کا غلط فائدہ اٹھاتے ہیں. ابھی بہت سارے لوگ ہیں, میں بہت کڑوی باتیں کرتا ہوں, بہت سے لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی ہیں, بہت سی بس کالز بھی آتی ہیں تم کیسی باتیں کر دیتے ہو یہ. اب آپ نے دیکھا ہے کہ سرجانی کے اندر جو ہے کیسی پلاٹنگ ہو رہی ہے, لوگ کیسے جو ہے وہ چیزیں بیچ رہے ہیں, 10,000 دیں 20,000 دیں. اس کے بعد سب سے بڑا جو مسئلہ ہے نا یہ ولاگرز کا ہے. یہ 5-5 ہزار روپے کے اللہ پاک نے ان کو تھوڑی سی عزت بخش دی ہے, ٹھیک ہے, تھوڑی سی ریچ دے دی ہے, تھوڑی سی فالوئنگ دے دی ہے, بات کرنا ان کو آ گئی ہے. وہ 5,000 10,000 پہ اپنے ضمیر کا سودا کر رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں وہ, کوئی بھی پرسن کوئی بھی بلڈر جو ہے 2 نمبر ان کو بلا لیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ بھائی آپ جو ہے میرے اس کی مارکیٹنگ کر دیں. اس کے پاس کیا ہے صرف ریچ ہے. وہ 5 سے 10,000 روپے کے لیے جو فراڈ جگہ ہے, جو 2 نمبر جگہ ہے, جو قبضے والی جگہ ہے, اس کی وہ مارکیٹنگ کر کے بیچ دیتا ہے. اور کیا جو عام آدمی, عام بہن بھائی جو غریب ہیں, ٹھیلا چلا رہے ہیں, رکشہ چلا رہے ہیں, وہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. انسٹالمنٹ بھری زندگی پر خواب بنایا کہ بھائی اب 6 سال بعد 5 سال بعد جو ہے اپنی زمین اپنا گھر ہو جائے گا. لیکن ان دی اینڈ کیا ہوتا ہے, ان دی اینڈ یہ ہوتا ہے کہ ابھی آپ دیکھ لیں ابھی انکروچمنٹ چل رہی ہے, انکروچمنٹ کے بعد جو ہے ابھی جو ہے وہ چیزیں توڑی جا رہی ہے. اچھا اس میں ہماری گورنمنٹ کا بھی معاملہ ہے. اب وہی بات ہے کہ میں بات کروں گا تو پھر لمبی ہو جاتی ہے. بہت کر سکتے ہیں. جو مین پوائنٹ ہے جیسے سر نے بھی ابھی بتایا کہ گورنمنٹ کو سختی کرنی چاہیے. دیکھیں اچھی بات کرنا بھی ایک ثواب والا کام ہے. اب بات یہ ہے گورنمنٹ تک بھی یہ میسج پہنچنا چاہیے کہ جب یہ چیزیں بن رہی ہوتی ہے تب گورنمنٹ کہاں ہے, تب گورنمنٹ. اچھا حمزہ یہاں پر میں آپ کو ایک بات ٹوکوں گی. اب ہم نے یہ شو شروع کیا, آپ نے دیکھا ڈائریکٹر بھی ہیں, کیمرے مین بھی ہیں, ہم بہت سارے لوگ ہیں نا. اچھا فرض کریں میں اپنا کام ایمانداری سے کر رہی ہوں, مگر میری آگے جو ٹیم ہے, ٹیم ہوتی ہے نا ایک ہر چیز کے لیے, اگر وہ اچھی نہیں ہے تو مجھے نہیں پتا کہ وہ اچھی نہیں ہے, کیونکہ ہم اندر سے اچھے ہیں نا, ہم سوچتے ہیں ہر انسان اچھا ہے. تو کچھ میرا خیال ہے, میری کسی سے بات ہوئی تھی تو اس نے یہی کہا کہ یہ اتنا, یہ جب مہنگائی آتی ہے یا کرپشن ہوتی ہے, یہ بہت بڑی چین ہوتی ہے جہاں سے یہ شروع ہوتی ہے. گورنمنٹ تک وہ پہنچتی ہے پر بہت لیٹ پہنچتی ہے. جو لوگ ضمیر بیچ رہے ہوتے ہیں ان کو اللہ کا خوف ہونا چاہیے, کیونکہ پیدائش ہوتی ہے ہماری تو اللہ کا نام ہمارے کان میں ڈالا جاتا ہے. یہ تھوڑی سی ہمیں بھی سینس ہونی چاہیے. اگر ہم صرف گورنمنٹ پہ وہ کر دیں تو وہ غلط ہے. ہمیں تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی ٹھیک کرنا ہے. جیسے ولاگر اپنے آپ کو وائرل کرنے کے لیے وہ کسی کے ساتھ بھی شامل, آپ کو نہیں پتا کہ جب وہ غلط ہوگا تو پھر آپ کے ساتھ بھی غلط ہوگا. دیکھیں آپ کو پتہ ہے قبر جو ہوتی ہے وہ کتنے کی ملتی ہے, مجھے نہیں پتا, خریدی نہیں میں نے. 70,000 روپے کی, ٹھیک ہے, آگے آپ کو پتہ لگ جائے گا. 50,000 70,000 کی ہوتی ہے نا, ٹھیک ہے. اب انہی پیسوں کے پتہ لگے, اللہ نہ کرے کچھ اور حملہ تو وہ تو سب کو ہی جانے مطلب 50,000 70,000 کی ہوتی ہے. آپ کی بات ٹوک رہا ہوں, سوری, کہ اب ایک جگہ میں گیا تو وہاں ایک صاحب آئے, کہہ رہے ہیں کہ یار مجھے کارنر کی جو ہے نا وہ قبر چاہیے اور مین روڈ فیسنگ چاہیے. یعنی کہ مجھے قبرستان میں بھی اندر نہ جانا پڑے, کارنر کی چاہیے, مردے کو دونوں طرف سے. پٹرول مہنگا ہو گیا نا احمد, تم اب سوچو نا, پٹرول مہنگا ہو گیا, روز کیسے باہر آئیں گے, کیسے اندر. خیر اینی وے یہ تو مذاق کی بات یہ ہے کہ اب قبر بھی اگر بک کرانے جائے نا تو 50 سے 70,000 روپے کی دیا. تو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ اگر آپ پلاٹ لینے جا رہے ہیں تو وہ 120 گز کا پلاٹ جو ہے وہ 50-70,000 روپے مل رہا ہے. تھوڑا سا یہ بھی شعور ہونا چاہیے کہ آپ اگر شہر میں آ جائیں, اگر ایک پراپرٹی لیز پراپرٹی اگر پرچیز کرنے بیٹھ جائیں تو وہ آپ کو 2 کروڑ سے کم کی نہیں ملے گی. لیکن یہاں آپ کو 50,000 کا سرجانی میں پلاٹ دیا جا رہا ہے, اس کا کیا, تھوڑا سا اس میں شعور بھی ہونا چاہیے. دوسری بات آپ کہہ رہی ہیں کہ ہر بندہ خراب نہیں ہوتا, ایک اکا دکا ہوتے ہیں اور بعد میں وہاں تک پیسہ پہنچتا ہے. اب یہ کوئی چھوٹا موٹا کام نہیں ہو رہا ہے جو ایک کمرے کے اندر جو ہے چھپا کے دروازہ بند کر کے کر دیا. یہ اتنا بڑا پروجیکٹ بیچ رہے ہیں, زمین سب کے سامنے, ہر بندہ آ سکتا ہے. اس کے بعد سوشل میڈیا پہ کھلے عام بک رہا ہے, تب کسی کو نظر نہیں آ رہا ہے. کیا نظر سب کو آ رہا ہے, لیکن بات سے سب جیبیں بھرتی ہیں نا, سب کی حرام منہ کو لگ گئی. میں وہی کہہ رہی ہوں, سب کی جیبیں بھر رہی ہوتی ہے نا, اس وجہ سے. یہ سندھ کنٹرول بورڈ اور یہ کراچی بورڈ, یہ بلڈنگ اتھارٹیز, یہ اس ٹائم پہ کہاں پر ہوتی ہیں, ان کی تو ریسپانسبلٹی. دیکھیں بات یہ مصروف ہوتی ہے اپنے معاملات میں. ابھی میں ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا کہ بعد پھر بات بری لگ جائے گی اداروں کو, تو باتیں شروع سے میں بہت کڑوی کرتا ہوں, لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی ہیں تو وہ مصروف ہوتی ہیں.
اب کہاں مصروف ہوتی ہیں یہ ہر انسان جانتا ہے. آپ دیکھیں سب سے بڑی ایگزامپل یہ کہ جو نسلا ٹاور جو گرا میں ابھی میرا دماغ بھی ادھر ہی آ رہا تھا. اتنی بڑی بلڈنگ آپ نے بنائی, لوگوں نے اپروو کرے, وہاں پہ کنیکشنز دیے آپ لوگوں نے, وہ آفیشیلی اپرووڈ ہوئے, اور کتنے سال رہے وہ لوگ, کتنے سال رہے, اور ایک دم سے ان کو اچانک سے یہ صحیح نہیں, اور اب وہاں پہ ابھی دیکھیں کوئی اور دوسری بلڈنگ بنی ہوئی ہے اور وہیں بن گئی تھوڑا سا پیچھے ہو کے. اور وہ ظلم تو پہلے بھی بتا چکا ہوں آپ کو, پاکستان کا صرف ایک ہی مسئلہ ہے جو ایک ہی چیز سے حل ہو سکتا ہے. قائد اعظم نے کہا میں جا رہا ہوں, اپنی تصویر چھوڑ جا رہا ہوں, جہاں کوئی مسئلہ ہو میری تصویر آگے کر دینا. جہاں تصویر آگے نہیں ہوتی ہے وہاں بلڈنگ گرا دی جاتی ہے, جہاں تصویر آگے ہو جاتی ہے وہ چیز آباد ہو جاتی ہے. پر وہاں پر تو بڑے ریچ لوگ رہتے تھے ماشاءاللہ, وہ ایک فلیٹ ہی کافی مہنگا تھا. رچ ایک الگ چیز ہوتی ہے, انا ایک الگ چیز ہوتی ہے. سم ٹائم کسی کی انا پہ آ جائے نا, انا پہ ہو جائے کہ یار یہ چیز مجھے ختم کرنی ہے, مجھے جانا ہے, مجھے توڑنا ہے اس کو, پھر پیسہ میٹر نہیں کرتا. کتنے رچ لوگ رہتے ہوں گے, بلینئر رہتے ہوں گے وہاں پر, بہت زیادہ. لیکن جو یہ ادارے ہیں یہ بلینئر سے کم ہے کیا, یہ تو بلینئر تو مطلب ان کا ایک 25% لگتا ہوگا ان کا. ایک انا بھی میٹر کرتی ہے. صحیح. اچھا جی, ہم دوسرے مہمان کی طرف آتے ہیں. پروفیسر پہلے ہیں کہ ڈاکٹر پہلے تھے؟ پہلے پروفیسر تھے, پھر ڈاکٹر بنے, پھر ان کا نام ہے محمد فصیح اللہ خان صاحب, اور یہ ہمارے ساتھ ہیں. یہ بھی کچھ ایجوکیشن کے حساب سے ہی بات کریں گے, اور یقیناً یہ بھی اچھی ہی بات کریں گے کیونکہ آج ساری باتیں بہت اچھی ہو رہی ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ویلکم کہ آپ ہماری صبح کی بیٹھک میں آئے, اور یقیناً آپ بھی اچھی بات ہی کر کے جائیں گے. بہت شکریہ. سب سے پہلے تو آپ لوگوں کو گلوبل ون میں پوری آپ کی ٹیم کو خوش آمدید کہ آپ نے نئی جوائن کیا, اور آج کی صبح کا آغاز بھی ایک اچھے اس سے بھی آپ کا ہو رہا ہے کہ ایک ہم نئے چینل پہ اس پہ جا رہے ہیں. اچھا, جو سر نے بات کی ہے مکان اور اس کے حوالے سے بہت اچھی بات کی ہے, لیکن میں تھوڑا سا پہلے یہاں پہ کچھ اور چیزیں بتانا چاہوں گا, ایڈ کرنا چاہوں گا کہ صبح کا آغاز کس طرح کیسے ہونا چاہیے. جو ہمارے آج کے مارننگ ٹیم کے حوالے سے کہ صبح کا آغاز اگر اچھا ہوتا ہے تو دن اچھا گزرتا ہے, اور صبح کا آغاز اگر اچھا نہیں ہوتا تو دن بھی اچھا نہیں گزرتا. اچھا, اب یہ کس طرح کیسے ہو, ٹھیک ہے, اس کا طریقہ کار جو ہوتا ہے کہ دیکھیں ہر مذاہب کے اندر صبح جب انسان اٹھتا ہے تو اس کے اپنے ریلیجس کے مطابق عبادت کرتا ہے. جو مسلم ہمارے بھی سب سے پہلے ریلیجس ہے کہ ہم نماز قرآن وغیرہ سے فارغ ہوں. پھر اس کے بعد اب یہ کہ ہیلتھ ایشو کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ جن کے پاس ٹائم ہے وہ تھوڑا سا واک وغیرہ بھی کر لیں, گراؤنڈ میں جا کے, پارک میں جا کے, جم وغیرہ ہوتا ہے وہاں پہ جا کے تھوڑا سا اپنا آپ کو ہیلدی اس کے حوالے سے. اور اس سے فری ہونے کے بعد پھر کیا چیز ہوتا ہے کہ آپ ڈیفینیٹلی صبح کے وقت ہر کسی کی اپنی ایکٹیویٹی ہوتی ہے. بچے اسکول جا رہے ہوتے ہیں, پھر آپ کے جو مرد حضرات ہیں وہ اپنی ایکٹیویٹی میں جا رہے ہوتے ہیں. تو بچے اسکول جا رہے ہیں, جنہیں آفس جانا ہے وہ آفس جانے کی تیاری کرتے ہیں, جنہیں اور کام ہوتا ہے وہ اس کی تیاری کرتے ہیں. تو جب ہم صبح ایک جگہ بیٹھ کے اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے ایک ناشتہ کرتے ہیں, بریک فاسٹ کرتے ہیں. ناشتہ کا بول کے نا آپ کسی کو چھیڑ رہے ہیں, یہ آپ نے ڈائریکٹ تیر مارا, کہنا تینوں سنانا نو حساب ہویا تھے کہ خیر چلیں. تو صبح کا تو اصل میں بریک فاسٹ ناشتہ تو کرنا چاہیے. جب ہم ایک ساتھ بیٹھ کے ناشتہ کرتے ہیں نا تو پھر اس کے اندر ہم ڈسکشن کرتے ہیں کہ بھائی آج ہم نے یہ کام کرنا ہے, آج ہم نے یہ کام کرنا ہے. تو وہ ایک انوائرمنٹ, فیملی انوائرمنٹ بنتا ہے. اچھا, وہ اسی کے اندر ایک آپ کے مزاج کا پتہ چلتا ہے کہ کیا آپ کا مزاج ہے, کیا آپ کا روٹین ہے. کیونکہ دیکھیں اس میں ہوتا ہے یہ کہ جب انسان رات میں تھکا ہوا سوتا ہے اور جب صبح اٹھتا ہے تو وہ فریش مائنڈ اٹھتا ہے. اچھا, فریش مائنڈ اٹھنے کے لیے بھی اس کا مائنڈ کا آپ کا ایک جیسا ہونا ضروری ہے. اگر وہ صبح فریش مائنڈ نہیں اٹھے گا تو پھر وہ سارا دن تھکا سا رہے گا. تو وہ جو ایک ساتھ بیٹھ کے سب ناشتہ کرتے ہیں, پھر اپنے ایکٹیویٹیز میں چلے جاتے ہیں, تو اس میں پھر یہ چیز ہوتا ہے کہ جو ہمارے گھر کی جو خواتین وغیرہ ہوتی ہیں وہ جو اگر گھر کے اندر ہے تو پھر وہ گھر کے حساب سے مینیج کرتی ہیں. انہیں یہ چیز ہوتا ہے کہ دن میں بچے آئیں گے تو اسی حساب سے ان کی کھانے کی سیٹنگ کرنی ہے, شام میں میاں آئے گا تو میاں کے حساب سے کھانے کی سیٹنگ کرنی ہے, پھر مہمان گیسٹ وغیرہ, تو وہ ایک اچھا ماحول بننا شروع ہو جاتا ہے. لیکن اگر اس میں صبح کا آغاز اگر صحیح نہیں ہوتا ہے نا تو پھر وہ معاملات گڑبڑ رہتے ہیں. ویسے ابھی نا کچھ ماحول چینج ہو گیا ہے ایکچولی. اب صبح کا جو سب کا مل کر بیٹھنا ہے وہ ختم ہو گیا ہے. وجہ یہ ہو گیا نہیں, وہ جابس کی وجہ سے میری روز میں یہی بات ہو رہی ہوتی ہے, کیونکہ میرے گھر کا ماحول کچھ ایسا ہو گیا ہے کہ بچے جو ہے وہ رات کو جابس پہ جاتے ہیں, اب میں صبح آتی ہوں تو ہم لوگوں کا ملاپ ہو ہی نہیں پاتا, اور وہ ناشتے کا تو کانسیپٹ ہی ختم ہو گیا. اس میں پھر اس میں میری سجیشن یہ ہوتی ہے چلیں ٹھیک ہے روز نہیں تو کم سے کم ویکینڈ میں ایک دن ایسا ہو جس میں آپ کے مطلب سارے لوگ جمع ہو, وہ ایک اچھا بھی لگتا ہے. اچھا, اس میں ہم یہ بھی کر سکتے ہیں چلیں گھر میں اگر نہیں مائنڈ بن رہا تو آپ باہر نکل جائیں.
اب صبح مارننگ آپ کی بہت ساری ایسی جگہیں تو پھر ڈاکٹر صاحب باہر نکل جائیے. نہیں باہر بھی منہ سڑ گیا میرے 2 دن میں نکلی عجیب ہی حالت ہو گئی تھی میری. صبح نکلیں نا, اب آپ 12 بجے نکلیں گے تو صبح تھوڑی ہوگی, آپ صبح ارلی مارننگ نکلیں. صبح کے بارے میں بہت اچھی بات یہ کی جاتی ہے کہ جب گراس کے اوپر چلیں, جی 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 وہ ننگے پاؤں, تو جس آدمی کو شبنم کا نہ پتا وہ دوسری شبنم ہی ڈھونڈتا رہتا ہے وہاں پر, پھر چلے گا کام. وہ پھر دوسری شبنم کہیں اس کے ساتھ ہی موجود ہوگی. بہت بہت پیاری بات کی. صبح کے وقت جب ہم گراس کے اوپر شبنم والی نہیں, وہ تو شبنم پہ چلنے والی, چلنے والی, گراس پہ چلنے والی. صحیح پھر صحیح ہے. اس سے آپ کے کافی جو ہیلتھ کے ایشو بھی آپ کو مطلب یہ ریزالو ہوتے ہیں اور ایک فریشنس بھی آتی ہے. تو میں پھر سر آپ کی بات کرتا ہوں جو آپ نے اس کے حوالے سے بات کی مکان کے حوالے سے. سر ٹھیک ہے, یہ ضروری ہے کہ مکان گھر بنانے کے لیے ہمیں جو ضرورت ہوتی ہے ہر چیز کی میٹیلیٹک چیزوں ضرورت ہوتی ہے وہ نیٹ ہے. اصل جو ہم سب کا کانسیپٹ ہے کہ گھر و مکان در و دیوار سے نہیں لوگوں سے بنتے ہیں. لوگ اگر اس کے اندر ہیں اور آپس میں مل جل کے رہتے ہیں تو وہ مکان نہیں, وہ عالیشان محل بن جاتا ہے, چاہے چھوٹا ہی کیوں نہ ہو. چھوٹا ہی کیوں نہ ہو, تو لوگوں سے مکان بنتے ہیں. اچھا, یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ کل بھی میں ایک بزنس کمیونٹی کی وہاں پر میٹنگ میں تھا, وہاں بھی وہ ایک صاحب تھے جو اونر تھے, وہ یہی بات کہہ رہے تھے کہ گورنمنٹ کو بلیم کر رہے تھے کہ ہم کوشش بہت کرتے ہیں کہ ہماری جو ہے وہ امپورٹ بڑھے, ایکسپورٹ بڑھے, سب کچھ ہو, گورنمنٹ کچھ نہیں کرتی, گورنمنٹ یہ نہیں کرتی, تو وہ بھی بڑا بلیم کر رہے تھے وہ. تو میرا صرف موقف یہ ہے کہ دیکھیں گورنمنٹ جو بنتی ہے نا عوام سے بنتی ہے, اصل طاقت عوام کی ہوتی ہے. گورنمنٹ کو بلیم کرنے سے بہتر ہے کہ ہم اپنے آپ کو پہلے دیکھیں کہ جو لوگ جو ہم عوام ہیں نا, ووٹ کی پاور ہماری ہوتی ہے. میں آپ کی چینل کے والے سے سر چھوڑ دیں, ووٹ تو یہ تو صرف ٹائم پاس ہے. 2-3 سال پہلے ووٹ دیا تھا نا, کیا ہوا, لیکن سر دیکھیں ہر چیز غلط نہیں ہوتی نا. کم سے کم یہ کہ کہیں نہ کہیں آپ کی جوڈیشری بھی موجود ہے, کہیں نہ کہیں لاء بھی موجود ہے, کہیں نہ کہیں سسٹم بھی موجود ہے. جو ووٹ کی طاقت ہم دیکھ کے جن لوگوں کو اسمبلیوں میں ہم پہنچاتے ہیں اور وہ وہاں پہ پہنچ بھی جاتے ہیں, ہمارے نمائندے ہوتے ہیں نا وہ, تو ہم اپنی ووٹ کی طاقت کو استعمال کرتے ہیں. اگر وہ لوگ کام نہ کریں تو ان کو ہم مطلب اچھا میں آپ دونوں کو ٹوکوں گی اپنا. احمد آپ سے تھوڑی سی ڈسکشن کر کے پھر آپ کو چھٹی دوں گی. آپ نے اسکول جانا ہے, بچوں کے پھرے بنانے ہیں اور بہت کچھ کرنا ہے, تو آپ تھوڑی سی اچھی نالج لوگوں کو دے دیں گے تو بہت اچھی بات ہے. بالکل, بزنس کے حوالے سے بھی کہ بھی اگر کوئی بچہ بزنس کی طرف جا رہا ہے, وہ ایجوکیشن لے رہا ہے, تو وہ آپ تھوڑی سی. بالکل, بزنس کے حوالے سے اور ایجوکیشن کے حوالے سے میں دونوں باتوں کو جو ہے وہ کمبائن کر کے یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ جب ہم اسکول میں پڑھ رہے ہوتے ہیں تو پیرنٹس ہمیں سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اب اس ٹائم کا یہ ایک بڑا اچھا ٹائم ہے کہ ایک یہ اے آئی آ گیا ہے اور کمپیوٹر کی طرف جو ہے نا ہم لوگ جو ہیں آن لائن سسٹم کے اوپر, اب چھوٹے بچے بھی جو ہیں وہ اب کمانے کی طرف چلے گئے ہیں. یہ ایک بہت پازیٹیو سائن ہے. لیکن اس میں ساتھ ساتھ میں یہ ضرور کہوں گا والدین کو بھی اور بچوں کو بھی کہ پڑھائی کو کبھی نہ چھوڑیں. پڑھائی جو ہے وہ ساتھ ساتھ لازمی رکھیں, کیونکہ آج آن لائن ہے, کل نہیں ہوا, کل دوسری چیزیں آ گئی, کیونکہ جو لوگ آج کل ٹک ٹاکس یا دوسری اور چیزوں کے اوپر ایپس کے اوپر پیسے بنا رہے ہیں, وہ حمزہ کی بات اس میں میچ ہو جاتی ہے نا کہ ایجوکیشن جو ہے وہ بہت وہ لازمی, کیونکہ اگر وہ کل آپ کو ایپس بند ہو گئیں تو پھر جو آپ ویورشپ سے جو پیسے کما رہے تھے دین واٹ, پھر تو آپ اس کا مطلب ہے وہ زیرو کے اوپر آگے کھڑے ہو جائیں گے. اس ٹائم کے اوپر نہ آپ کے پاس یہ تو ایک خیالی پلاؤ ہے جو آپ ببل ہے, وہ کبھی بھی بلاسٹ ہو جائے گا. پھر اس کے بعد کیا, کیونکہ ہمارے پرانے والدین نے, پرانے لوگوں نے جو تعلیم حاصل کری اور وہ کہتے ہیں نا کہ ہم نے چپلیں گھس کے ہم اس مقام تک پہنچے, تو اس کا تو نیم و بدل. دیکھیں اس وقت آپ کو میٹرک اور انٹر کیا بندہ بھی اتنی سمجھداری والی بات کر کے بتائے گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ بندہ تو اتنی ایجوکیشن بھی اس نے حاصل نہیں کی. کیا کہ وہ اس وقت کی پڑھائی ایسی تھی کہ سارے ماں باپ کا فوکس ہی بچوں کی پڑھائی کے اوپر تھا. تو اب جو ہے وہ ماں باپ کا خود کا فوکس جو ہے وہ شارٹ کٹ اور پیسوں کی طرف ہے, تو وہ پھر بچوں کو کیا بتا رہے ہوں گے, کیا تعلیم دے رہے ہوں گے. اچھا احمد, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے جوائننگ کیا, اور ہر تھرسڈے کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات ہوگی, اور لوگ ضرور ان کی باتوں کو بھی سنیں گے, اور جن لوگوں کو نئی نالج ہوتی ہے وہ بھی ملے گی. چھوٹے سے وقفے کی طرف چلیں گے, اس کے بعد واپس آئیں گے. پھر ان کے بعد ہمارے ساتھ ایک اور ایجوکیشن کے حوالے سے ہی خاتون ہے ہماری, ماشاءاللہ سے خاتون, ویسے میں کہتی ہوں خاتون نہیں, ماشاءاللہ سے میری دوستی سمجھ لیں. ناشتہ ہم نے ساتھ کرنا ہے, تو اب تو میں ان سے بنا کے رکھوں گی. تو چلتے ہیں جی چھوٹے سے بریک کی طرف, اس کے بعد واپس آتے ہیں, پھر آپ سے کرتے ہیں مزید باتیں. عالیہ جمشید صبح کی بیٹھک میں آپ کے ساتھ. صبح کی بیٹھک, روشن سما, خوشیوں بھرا ہے یہ کارواں.
रोशन समा खुशियों भरा है ये कारवां। वेलकम बैक जी, हम वापस आ चुके हैं सुबह की बैठक में, और सुबह की बैठक हमारी मज़ीद बढ़ गई है माशाल्लाह से। हमारे 25वां 24वां शो है और इसमें बैठक जो है हमारी खाली नहीं होती, और बैठक होती भी नहीं है खाली। आप अक्सर देखते होंगे कि शाम के टाइम आप जहाँ पर बैठना शुरू करते हैं अपने दोस्तों के साथ, आहिस्ता आहिस्ता वहाँ पे तादाद बढ़ती जाती है। अगर आपकी गैदरिंग अच्छी है तो कोशिश करते हैं लोग कि अच्छी गैदरिंग है तो हम इसकी तरफ जाना शुरू हो जाएं, तो वो जो आपकी बैठक होती है वो बढ़ जाती है। अब वो बैठकें ख़त्म हो गई हैं क्योंकि लोगों के पास टाइम नहीं है, भाग दौड़ लग गई है, हर इंसान कमाने की तरफ लग गया, उसका दिल है कि बस घर का ख़र्चा पूरा कर लें। तो घर की हर औरत हर मर्द जो है वो कमाने में लग गया है, तो वो बैठकें थोड़ी सी कम हो गई हैं। पर फिर भी अपनी ज़िंदगी में थोड़ा सा टाइम निकालें कि मिलकर बैठा करें और आपस में बातें किया करें कि जो आपकी फ्रस्ट्रेशन है जो आपके अंदर होती है वो ज़रूर ख़त्म होती है। और दोस्तों में बैठ कर होती है, घर वालों से इसलिए नहीं होती कि घर वालों के मसले होते हैं, उनको तो नहीं हम बता सकते कि बेटा तेरी ये बात बुरी लग रही है। तो हमारे साथ हमारी जो नई मेहमान है वो है सबीन याकूब साहिबा। पहले भी कुछ बोलिया सी, सबीन हैं जी, सबीन याकूब है हमारे साथ, PhD स्कॉलर। PhD स्कॉलर हैं। देखें आज बड़ा मुश्किल हो रहा है ना, ज़ुबान ऐसे लड़खड़ा रही है, या मुझे हमज़ा की बात याद आ रही है कि बच्चों की एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। हमारे टाइम पे हमारे माँ बाप कहते थे बस इंटर कर लेता है तो ब्याह करो तो घर जाओ। मसला ये था हमारे टाइम पे कि बस इंटर भी जो कर लिया तो कर लिया, पर यह है कि अल्लाह का शुक्र है कि इंटर किया, पर इतनी तमीज़ है कि लोगों से बात कैसे करनी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? खैरियत से, आप कैसे? नाश्ता क्यों नहीं करके आई? जल्दी जल्दी में आ गई। बंदा पूछे जल्दी, सुबह जल्दी उठ जावे बंदा। वो बात हो रही थी ना कि सुबह उठ के अच्छी होनी चाहिए और अच्छे लोगों से मिलना चाहिए। इट डिपेंड्स कि सुबह हो कब रही है। आपको खुशबू आ रही थी मेरी कि मैं अच्छी होंगी? आपको तारीफ़ हो चुकी थी इधर से? बिल्कुल हो चुकी थी। एंड आई एम रियली हैप्पी टू सी यू। बहुत क्यूट होस्ट हैं आप। सीरियसली, मतलब हम सुबह सुबह उठ के किसी को खुशी दें, खुशी लें और पॉजिटिव वाइब्स डिलीवर करें। ऐसा ही है, ठीक है ना। ये बहुत कॉमन होता है। जैसे हम कहते हैं ना, बाहर के मुल्क में लोग एक दूसरे से 10 साल बाद मिलते हैं, उसके कहते हैं ओ माय गॉड आप पिछले 10 साल में बिल्कुल नहीं बदले हैं। हमारे यहाँ हम किसी को 10 साल के बाद मिलते हैं, उससे बोलते हैं अरे तुम्हें क्या हो गया? तो बंदा सोचता है अरे मुझे कुछ हो गया, शायद आई एम लुकिंग बैड, और मैं शायद कुछ अच्छा नहीं लग रहा हूँ। तो पॉजिटिव वाइब्स देनी चाहिए, अच्छा फील कराना चाहिए और मुस्कुरा के मिलना चाहिए। ऐसा ही। और ये हमारी सुबह की बैठक का एम ही यही है कि हम मुस्कुराहट देते हैं। और आपको देख के मैं वाकई बहुत खुश हुई हूँ। थैंक यू। ये तो खैर मैंने आपको पता है ना, पर्ची दी होती है। अच्छा, अब एजुकेशन की तरफ आते हैं। बिल्कुल। आज हमारा टॉपिक भी ज़्यादा एजुकेशन की तरफ ही चल रहा है। अच्छा, उससे पहले मैं कह रही हूँ कि डॉक्टर साहब से एक बीमारी के बारे में पूछ लें, क्योंकि जो बहुत ज़्यादा आम हो गई है और पिछले दिनों मैं उसको फेस करके आई हूँ। मेरी अम्मी को बड़ा मेजर हार्ट अटैक हुआ, और वैसे माशाल्लाह उनकी वाइटल फोर्स अच्छी, क्योंकि उनका खाना पीना अच्छा था। तो आप मुझे बताएं कि ये बीमारी दिल की जो है वो बहुत आम होती जा रही है। अक्सर लोगों को आप सुनते हैं कि वो सोया और सुबह उठा ही नहीं, पानी पी रहा था और गिर गया और कुछ हो गया, क्योंकि ये सारा हार्ट से ही कनेक्ट है। तो कुछ उसके बारे में कोई? आजकल जो है खुराक वो सही है नहीं। जो आज से अगर 15 से 20 साल पहले आप लेंगे तो खुराक अच्छी थी, मटेरियल अच्छा था, चीज़ें अच्छी थी। अब तो अगर आप सब्जी भी लेने जाएंगे तो बच्चे भी अच्छे थे, बच्चे भी अच्छे थे। अगर अभी आप देखेंगे कि सब्जी भी लेने जाएंगी तो वो भी आपको सही सब्जी मिलेगी नहीं, उसमें मिक्सिंग है। दालें लेने जाएंगी मिक्सिंग है। तो इसलिए अच्छा, ख़वातीन पे फिर मैं आऊँगा कि इनको ये चाहिए कि घर के अंदर खाना बनाएं, बाहर से आयल वाली चीज़ें, क्योंकि ज़्यादातर तकरीबन 70% ख़वातीन जो है वो बाहर से खाना मंगवा के खा रही हैं। बाहर से खाना मंगवाने के जो नुकसानात हैं वो ज़्यादा हैं, क्योंकि उसके अंदर चर्बी वाला आयल यूज़ हो रहा है और मिक्सिंग, खाने के अंदर भी मिक्सिंग हो रही है। अगर आप गोश्त भी मंगवा रही हैं आपको पता ही नहीं है कि उसके अंदर क्या डला हुआ है। अगर सब्ज़ी भी मंगवा रही हैं तो वो पुराना आयल के यूज़ किए हुए आते हैं। अच्छा, जो हार्ट के पेशेंट हैं इनको चाहिए कि घर के अंदर ज़्यादातर लहसुन जो है उसका आप अचार मिल जाता है लहसुन का और प्याज का, ये सुबह नाश्ते के अंदर यूज़ करें। और इसका एक सिरप है घर के अंदर, आप खुद बना सकती हैं, ख़वातीन बना के यानी घर के अंदर रखें। उसके अंदर आप लेमन ले लें, 1 प्याली अगर लेमन का जूस निकाल लें
अदरक का एक ये जूस। सिर्फ आपको बता रहे हैं और आप नहीं करना है, हमने नहीं करना। ये सब सिरप बना के मुझे लग ऐसे रहा है, को भी दूं। नहीं सबको डॉक्टर साहब आप जैसे भी ही घर ये में हमें बता बताया सकते हैं, वैसे ही बताया। लेमन का, ये बहुत काम की बात बता रहे हैं लेमन का जूस निकाल लें 1 प्याली, सही। अदरक का जूस निकाल लें 1 प्याली, उसके बाद लहसुन है 1 प्याली, उसका जूस निकाल लें, और सिरका अच्छा वाला ले लें जो बाज़ार से है, अगर खुद बनाया हुआ है किसी भी आप हकीम या दवाखाने से भी मिल जाएगा जो खुद सिरका बनाते हैं, या एक अच्छी कंपनी का अगर सिरका ले लें सेब का, उसकी 1 प्याली ले लें। उसके बाद गुलाब, अरके गुलाब ले लें, तो उसके बाद 1 प्याली अगर लेंगे हम वज़न यानी सारी चीज़ों का, वो शहद ले लें। इन सारी चीज़ों को इकट्ठा करके आप इसको पकाना शुरू कर दें। जब चौथाई रह जाए, यानी अगर एक पानी लीटर तो नहीं डालना कि डालें? नहीं, पानी नहीं डालना इसके अंदर। ये सारे जूसेस है, इनको अगर 1 लीटर है तो अगर 1 पाव बच जाता है पका के उसको शहद के अंदर, जब एक वो सुबह शाम आप 2-2 चम्मच उसके पिएं तो हार्ट की सारी नसें आपकी खुल जाएंगी और हार्ट सही हो जाएगा, हार्ट बीट भी सही हो जाएगी और कोलेस्ट्रॉल भी कम हो जाएगा। अगर यही चीज़ें अगर ख़वातीन हैं घर के अंदर सालन बनाएंगी, उसके अंदर अदरक भी है, उसके अंदर लहसुन भी है, तो ये सारी चीज़ें उसके अंदर, पुदीना भी है उसके अंदर, ये सारी चीज़ें उसके अंदर शामिल हैं। अगर खाना घर पे बनाएंगी तो आपको बाहर से ये चीज़ें लेने की ज़रूरत ही नहीं है। और आपका सबसे ज़्यादा सफाई की बात है कि सफाई पता नहीं बाहर के खाने में हार्ट की कोई बीमारी नहीं होगी और आपके बाद जो है ब्लड प्रेशर नहीं होगा। ये ख़वातीन के ऊपर सारा शामिल है। बिल्कुल, बहुत अच्छी बातें बताई हैं और ज़रूर इन चीज़ों को नोट किया करें क्योंकि किसी वक्त भी आपको काम आ सकते हैं। किसी को आप बता भी देंगे तो वो भी बड़ी अच्छी बात है। तो आपकी तरफ आएंगे, आप बताएं कि एजुकेशन के हवाले से आप क्या कहती हैं कि एजुकेशन क्यों ज़रूरी है? आजकल तो फीमेल को भी बहुत ज़रूरी है। पहले जैसे मैंने आपको अपने वक्त का बताया कि उस वक्त नहीं था, पर अब बहुत ज़्यादा है। एजुकेशन हर दौर की ज़रूरत रही है, वो फॉर्म्स डिफरेंट हो गई हैं और हमारे तो नबियों के साथ भी ये था कि वो आपके लिए जो है वो लेक्चर्स वगैरह जो हैं वो डिलीवर करते रहे हैं। तो ये कोई पर्टिकुलर थिंग नहीं है कि वो डिग्री फॉर्मेट के अंदर हो, कोई थीसिस फॉर्मेट के अंदर हो। आपको नॉलेज जहाँ से भी मिल रही है आप लें, अपनी पर्सनल ग्रूमिंग करें, अपनी पर्सनालिटी अच्छी डेवलप करें, आपका इन्फ्लुएंस अच्छा होना चाहिए, कोई आपसे मिल के अच्छा महसूस करे और आपके लिए जो है वो पॉजिटिव लफ्ज़ों में याद करें, अच्छे लफ्ज़ों में याद करें। और पहले होता था ना कि भाई तुम फेल हो गए तो तुम लड़का है तो उसको पंचर वाले की दुकान पे बिठा देंगे, लड़की है तो शादी कर देंगे। तो अब वो नहीं रहा। अब आपकी अपनी गोल्स हैं, पाथ्स हैं, आप उसके ऊपर वर्किंग करें और उसके लिए पहले से पूछा जाता है छोटे से बच्चे से या बच्ची से कि क्या बनोगे बड़े होके, तो उसी तरीके से अपने कोर्सेज और चीज़ें डिसाइड करते हैं। और बहुत सारी वेरिएंसेस आई हैं। मैं जब पढ़ रही थी, व्हेन आई वाज ऑफ दिस एज, तो बहुत सारी चीज़ें थी जो एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, बहुत सारे कोर्सेज थे ऐसे जो एग्जिस्ट नहीं करते थे, तो मुझे अब वो दोबारा से पढ़ने पड़े हैं। मैं दोबारा ज़ाहिर है बैचलर्स नहीं कर सकती, मास्टर्स नहीं कर सकती, बट स्टिल ट्रेनिंग्स आ गई हैं हमारे पास, वर्कशॉप्स आ गई हैं और वेबिनार्स हैं, ये सब अटेंड करें, अपने आप को बिजी रखें पॉजिटिव कामों में। बिल्कुल है। अच्छा हमजा, आप बताएं आपका क्राइटेरिया क्या है काम करने का? अच्छा, सबसे पहले तो मैं इनकी एक बात करूँगा। हाँ जी। मुझे पूरी ज़िंदगी में वाहिद एक ऐसा इंसान दिखा जिसने एजुकेशन से हट के भी बात करी, आई मीन पर्सनैलिटी की। एजुकेशन मैटर करती है, ऑब्वियसली मैटर करती है, बट अभी नहीं मुझे मालूम कि सर की एजुकेशन क्या है, सर के पॉकेट में कितने पैसे हैं, वो किस गाड़ी के अंदर है, किसी को नहीं मालूम। एजुकेशन की कौन सी डिग्रियाँ किसी को भी नहीं मालूम, लेकिन एक पर्सनैलिटी होती है ना, आपकी अपेयरनेस होती है, बॉडी लैंग्वेज, वे ऑफ टॉकिंग, ये बहुत मैटर करती है। आप अपनी गाड़ी जो है वो फर्स्ट फ्लोर पे नहीं लेकर आ सकते, शो में ला के नहीं सकते कि मुंबई रेंज रोवर में आया हूँ मैं। तो अगर आपकी एजुकेशन के साथ पर्सनैलिटी भी अगर वेल ग्रूम हो, एजुकेटेड के साथ ये मामलात हों, तो मैं बोलता हूँ ये आपको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं एज़ कम्पेयर टू ओनली एजुकेशन। क्या कहते हैं आप? बिल्कुल। हाँ, क्योंकि मैं बेसिकली एक डॉक्यूमेंट्री देखा था, पता नहीं क्या देख रहा था, मुझे याद नहीं, तो वो बता रहे थे कि 50% 60% उन लोगों को ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं जो वेल ग्रूम होती हैं, जिनकी पर्सनैलिटीज़ अच्छी होती हैं, उनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। क्योंकि आप जब अपने आप को प्रेजेंट करते हैं किसी के सामने, तो आपकी पर्सनैलिटी जाती है, आपका ना घर जाता है, ना आपका एड्रेस जाता है,
کچھ بھی نہیں جاتا. ایک آپ کا وے آف ٹاک ہوتا ہے اور ایک آپ کی پرسنالٹی ہوتی ہے جو لوگوں کے سامنے آتی ہے. ہر بندہ جو ہے وہ ڈگری کے پیچھے بھاگ رہا ہے, رٹافیکیشن کے پیچھے بھاگ رہا ہے. ابھی جیسے سر سے بات چل رہی تھی کہ پیپر لیکس ہو جاتے ہیں, شاید میں نے پہلے بھی مارننگ شو میں یہ ڈسکس کیا کہ ہمارے معاشرے کو, ہماری جو آگے یوتھ کو, اس کو بنانا ہے جاہل. کیوں؟ کیونکہ وہ آگے آواز نہ اٹھا پائے. اب پھر وہی بات کروں گا میں, گھما پھر آگے نہیں, سیدھی بات کروں گا کہ پیپر ہو رہا ہے آپ کے لیے لیک ہو رہا ہے, لیکن ہم سب کو کیوں مل رہا ہے؟ پیپر کے پیسے دیے ہیں صرف آپ نے, ہم سب کو کیوں مل رہا ہے؟ پیپر ابھی تک آیا نہیں ہے وہ ڈیسک کے اوپر, اس سے پہلے ہمارے واٹس ایپ پر آ گیا. کیوں؟ بنانا ہی جاہل ہے, کیونکہ جاہل بنیں گے تو آواز نہیں اٹھا پائیں گے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. اور بات رہی آپ میرے کام کے کرائٹیریا کی بات کرتے ہیں, الحمدللہ اللہ کا شکر, اللہ پاک نے بہت عزت بخشی ہے, بہت نوازا ہے. میرے کام کا طریقہ یہ ہے کہ جو میرے نصیب کا ہے وہ مجھے ملے گا, جو میرے نصیب کا نہیں ہے میں جتنی بھی ایفرٹس کروں گا وہ مجھے چیز نہیں ملے گی. فرسٹ آف آل میرے کام کا طریقہ یہ ہے کہ ہم جب کنسٹرکشن کرتے ہیں اپنی, تو ہم ایک پراپر, فرسٹ آف آل ہمارا فرسٹ اسٹیپ یہ ہوتا ہے کہ ایک پورا ایگریمنٹ ریڈی کرتے ہیں. اس ایگریمنٹ میں ہم کھڈا لگانے سے جو گھر کی بنیاد ہوتی ہے اس سے لے کے کی تک کا جتنا بھی مٹیریل ہوگا یا جو بھی ریشو ہوگا اس کے اندر لکھا جائے گا کہ ہم یہ مٹیریل لگا رہے ہیں, یہ چیزیں لگا رہے ہیں, یہ ساری چیزیں لکھی جائیں گی اس کے اندر. اور اگر آپ کو کنفیوز ہے, کچھ معاملات ہیں کہ یار تم یہ چیز ہلکی لگا رہے ہو, کچھ لگا رہے ہو, تو وہ ایگریمنٹ لے کے آپ جس کے پاس بھی جانا ہے اپنے رشتہ دار کے علاوہ, کیونکہ رشتہ دار تو ہر چیز میں نقص نکال دیتے ہیں, تو رشتہ دار کے علاوہ کسی کے پاس بھی جانا ہے آپ لے کے جائیں. اگر مطمئن ہو, وہ کہتا ہے کہ یار چیز ہلکی ہے تو آپ جو بولیں گے ہم وہ لگا دیں گے. ٹھیک ہے, یہ چیزیں ہیں. اور نیچے بس 2 لائنیں لکھتا ہوں کہ اگر آپ مجھے تکلیف دیتے ہیں ڈیورنگ دا ورک تو آپ کے خلاف قانونی کارروائی, یا اگر میں آپ کو تنگ کرتا ہوں تو میرے خلاف قانونی کارروائی ہوگی. ٹھیک ہے, گھر بنا کے دوں گا, ہر چیز اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کو میں چیک کراؤں گا. نہیں چیک کرنی آتی, چیک کرنا بھی بتاؤں گا. آخر کی پیمنٹ آپ روکیں, گھر بالکل مینٹلی پریپیئر ہوں کہ بھائی ہاں ہر چیز فٹ فاٹ ہے, سب کچھ اوکے ہے, اس کے بعد بھی لاسٹ پیمنٹ کریں. آپ کو کوئی جلد بازی نہیں ہے. میرے کام کا طریقہ بہت اچھا ہے, صاف ستھرا ہے. اچھا حمزہ, کچھ ایریاز بتاؤ. میں نے بھی, جیسے تمہیں پتہ ہی کہ میرا تمہارا کنیکشن جیسے ہوا تھا, تو کچھ ایریاز مجھے بہت پسند آئے, مگر اس کے بعد مجھے پتہ چلا کہ یہ جو ہیں ان لیگل ہیں, جبکہ پوری سوسائٹیاں بن چکی ہیں. اور انہوں نے کہا سن 1965 کی جو فائل ہے نا, سن 1965 کی فائل وہ لیگل ہے, ادروائز کچھ بھی لیگل نہیں ہے. اور پوری سوسائٹیاں بن چکی ہیں اتنی خوبصورت کہ آدمی سوچتا ہے نہیں یہیں پر گھر بن جائے, وہیں پر پارک بھی ہے, اسکول بھی ہے, شاپ, باؤنڈری وال ہے. باؤنڈری وال جو آپ سوسائٹیز دیکھ رہی ہیں نا وہ آباد اسی وقت میں ہوئی ہیں جس وقت میں آپ بتا رہی ہیں, لیکن گریجولی لوگوں نے وہاں پہ شفٹنگ ہونا شروع ہوئی ہے, چیزیں گریجولی آئی ہیں. موسٹلی پرسن کہتے ہیں یار وہاں تو بجلی نہیں ہے, لائٹ نہیں ہے, ٹرانسپورٹیشن ہے, 10 معاملات ہیں. اب وہ یوں نہیں ہے کہ بلڈر آپ کے پیسے سے ہی وہ چیز بنائے گا, لگائے گا, دکھائے گا. اگر آپ چیز لیں گے ہی نہیں, تو آپ چیز سے خریدیں گے ہی نہیں, تو وہ بجلی کے تار لگا کے کیا کرے گا, اس کے اوپر ناچے گا, کیا کرے گا, پھر وہ نہیں کرے گا. تو لوگ جیسے جیسے رجحان کرتے رہتے ہیں, جیسے جیسے آتے رہتے ہیں, ویسے ویسے ڈیولپمنٹ چلتی رہتی ہے. اور جہاں لوگ رجحان نہیں کرتے وہ چیز فلاپ ہو جاتی ہے, اور وہ پھر ایسے ہی پڑی رہتی ہے بغیر بجلی, بغیر گیس اور بغیر پانی. تو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ لیگل ہے؟ ایک مثال ہم اپنے جیسے لوگوں کا دیتے ہیں. یہ دیکھیں, آپ اس کے بلڈر کا دیکھیں کہ اس کے بلڈر نے اس سے پہلے, فار ایگزامپل یہ کپ ہے, آپ یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے اس بندے نے کتنے کپس بنائے, اس کی مارکیٹ میں کیا ڈیمانڈ ہے, کیا یہ کپ صحیح بنا رہا ہے یا نہیں بنا رہا. اس طریقے سے دیکھیں. سیل فون ہے, آئی فون ہم کیوں خریدتے ہیں, 17 خرید لیا ہم نے, ہمیں پتہ ہے کہ باقی کے اس کے پیچھے کے ماڈلز جو ہیں وہ سارے ریلائبل ہیں, اچھے ہیں, اور اس کی ورتھ بھی ہے, ہر چیز اچھی ہے. اسی طرح سے بلڈر کا بھی ہوتا ہے. اگر آپ کوئی پروجیکٹ لے رہے ہیں تو اس سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے وہ کتنے پروجیکٹ ڈیلیور کر چکا ہے. اچھا, جب پروجیکٹ بنتے ہیں تو اس کی اوپننگ ہوتی ہے خوبصورت طریقے سے, اس کو ڈیکوریشن لگا کی جاتی ہے, بیلونز لگتے ہیں, اور لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے آپ پروجیکٹ جب سیل کر رہے ہوتے ہیں تو ادھر سنگنگ بھی ہوتی ہے. تو میرے شو میں آج سنگنگ نہیں ہوئی, تو کیوں نہ سنگر کی طرف چلیں, تھوڑا سا موڈ چینج کریں. تو آپ سمجھ لیں جی ہمارا جو نیا پروجیکٹ کل شروع ہوا ہے گلوبل 1 کا, اس کی آج اوپننگ, دوسرا شو ہے, تو اوپننگ کرتے ہیں ہم بلال سے. چلتے ہیں. یہ سمر جعفری کا ہے, چلو دور کہیں. سنا ہوگا. پلاٹ بتا دو کہاں جانا ہے اس میں. دور ہی جانا کہیں. چلو دور کہیں, نہیں کچھ بھی یہیں, جہاں نہیں کوئی سکون ہے وہیں.
अफसानों में भी कहानी ऐसी नहीं, जब जब तुम सांस लो झीलों में जिंदगी, दुनिया जहाँ की बातें तुमसे कह दूं, दिल की बातों में लफ्ज खो दूं, मिल जाए नजरें आंखों से मैं ये कह दूं, बात करना घबरा तुम न जाना, छोड़ो दुनिया को तुम, हो जाए हम तुम, हाँ हाजिर हूँ मैं, तुम्हारा ही हूँ मैं, बोलो एक दूजे में, हो जाएंगे हम किस्मत का खेल है सारा, फिर था मैं आवारा, ये क्या से क्या हो गया, 4 दिन की जिंदगानी, हर पल है नई कहानी, क्या था मैं क्या बन गया, क्या हुआ जो लारी छूटी, जीवन की गाड़ी लूटी, ख्वाब है तो मुझको ना जगा, जिंदगी एक पल में साली, यूं पलट गई हमारी, झूठ है तो मुझको ना बता, बिल्कुल जी, गाड़ी छूटी क्योंकि गाड़ी छूट जाए तो बेहतर है, साइकिल पर आ जाएं तो बेहतर है, क्योंकि पेट्रोल इतना महंगा है कि आप गाड़ी अफोर्ड नहीं कर सकते। जिन्होंने बाइक पर भी आना होता है वो 2 घंटे में पहुंचते हैं, तो कोई बात नहीं, पहुंच तो जाते हैं ना कहीं। अच्छा जी, सुबह की बैठक में हमारे साथ सारे माशाल्लाह से बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, तो हम चलेंगे प्रोफेसर साहब की तरफ। काफ़ी देर से इनसे कोई डिस्कशन नहीं हुई। मैंने डॉक्टर और हकीम को एक साथ बिठा दिया। हकीम साहब के तो माशाल्लाह से बाल घर वालों ने उड़ा दिए हुए हैं, ये बेहतर हो गया, वरना अगर ये 2 औरतें होती तो एक दूसरों के बाल उतार चुकी होती। तो डॉक्टर प्रोफेसर साहब आपकी तरफ आते हैं। मतलब मर्दों में ये चीज़ मैंने कम देखी है, वो गिरेबान तक रहते हैं, औरतें सीधी बालों पे जाती हैं। ये आपका क्या तजुर्बा ज़्यादा होगा। नहीं हाँ, वैसे औरत है तो जाहिर बात है, फ़ख्र है, औरत है। रील्स देखती हूँ मैं, मुझे हैरत हो रही होती है। और उधर भी एजुकेशन की बात होती है, जब ये चीज़ें हो रही होती हैं, इधर भी एजुकेशन बहुत मैटर करती है कि आप किसी के गिरेबान तक पहुँचे, आप किसी के बालों तक पहुँचे, तो आपकी एजुकेशन, आपकी तरबियत बता रही होती है। सॉरी, आपकी बात बीच में काट देंगे, हमेशा ही काट देते सीधे, तो मैं चंगी गाल काटती। औरत जो है एक अल्लाह ताला की रहमत है। अच्छा, वो इंसान के लिए एक अल्लाह ताला ने तोहफा दी। आए उसके जो बाल हैं, उसकी जो जुल्फ़ें हैं, ये एक खूबसूरत चीज़ है। वो तो है। तो जो औरत है वो अपने बालों को सबसे बेस्ट समझती है। अगर जेंट्स के सर के ऊपर बाल नहीं है तो उसको एक दिल से खुशी महसूस होती है। जो 4 बाल सर के ऊपर रह जाते हैं वो भी कोशिश होती है उसकी कि ये भी मैं वो कहते ने ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। प्रोफेसर साहब आप क्या कहते हैं इस हवाले से? थोड़ा सा फन भी हो जाए ना, बड़ी खुशकी वाली बातें चल रही थी। क्योंकि हमजा ने जब प्रोजेक्ट बनाया ना थोड़ा सा ड्राई हो गया है हमारा प्रोजेक्ट। नहीं बड़ी अच्छी बात की है असल में। मतलब कौन सी वाली बात पहले बताया? इन्होंने तो बहुत सारी की है। बालों के हवाले से इन्होंने बात की है कि आपका जुल्फों वाली जी, तो आंखें उठा के बात करें, वो तो हमेशा औरतों के बारे में बड़े फख्र से बात करते हैं माशाल्लाह से। बहुत आला। हमने लाइट बंद कर दी। सुबह की बैठक, रोशन समा, खुशियों भरा है ये कारवां। हफ्तेदा सुबह की बैठक, रोशन समा, खुशियों भरा है ये कारवां।
वेलकम बैक जी, हम वापस आ चुके हैं और यहाँ पर औरतें कहते हैं बहुत बातें करती हैं, मगर यहाँ के मर्द भी माशाल्लाह से राज्य के बातें करती हैं। जितने घर में उनकी ज़ुबान नहीं चलती, यहाँ पे बड़ी चलती है, बड़ी मुश्किल से खामोशी करवाई है। वापस आ चुके हैं और वापसी जाने से पहले हम थे डॉक्टर साहब की तरफ, नहीं हम थे बिलाल की तरफ आई थिंक, तो बिलाल का गाना बीच में ठप हो गया। तो चलता है जी, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती हैं और आपके साथ भी ऐसा ही होता होगा। अक्सर औकात ये होता है कि आप कोई बात करते हैं, अचानक लाइट चली जाती है। देखा, ये सच्ची बात थी ना, लाइट चली गई। फिर कोई बात की लाइट ये सच्ची बात थी ना, लाइट आ गई। मतलब हम अपने आप में ही नहीं होते कि लाइट आने वाली बात सच्ची है कि लाइट जाने वाली बात सच्ची है, क्योंकि ये अक्सर मैं जब पंजाब जाती थी तो वहाँ पर होता था, उनको पता है 2 घंटे बाद लाइट जानी है, पर क्या होता था उस वक्त जो भी बात की, देखा लाइट चली गई, ये बात सच्ची थी भाई, टाइम ही उसका ये था जाने का। तो हम जाते इधर बालों की तरफ हम बात कर रहे थे, तो बालों पे ही बात करते तो कैसा रहेगा, क्यों प्रोफेसर साहब? जी, बालों से आपने बात निकाली, तो असल में बालों का जो हुस्न जो होता है ना, वो मेन होता है, चाहे वो मर्दों का हो या औरतों का हो। तो बालों से पर्सनैलिटी बनती है, बालों से आपका हुस्न आता है और बालों ही से आपको मतलब कि लोग फ़िदा भी होते हैं। अब वो जो आपने बात की, कुछ लोगों के सर पे बाल नहीं होते या कुछ लोगों के सर पे बाल होते हैं। कुछ लोग क्यों कहते हैं? मैं करीब से ताल्लुक जोड़े। अच्छा, ये अब आप देखें कि इनके सर पे बाल नहीं तो इनकी एक ग्रेस पर्सनैलिटी है, एक अपनी पर्सनैलिटी जी जी। और मेरे सर पे बाल है तो एक मेरी अपनी पर्सनैलिटी है, तो वो हम दोनों से कह सकते हैं बाल हो या ना हो। अच्छा, जैसे कुछ मर्दों के बाल ग्रे होते हैं जी, और लोग उनको कहते हैं डाई करो, पर उनके पे वो सूट कर रहे सूट होते हैं। करते ग्रे और वाइट जो हल्का सा टच आ रहा होता है बहुत सूट कर रहे और एक चीज़ मैंने ये भी ऑब्जर्व की, जो लोग अपने बालों की ज़्यादा फिक्र करते हैं ना, उनके बाल ख़त्म हो जाते हैं। और जो फिक्र नहीं करते उनके बाल माशाल्लाह सदाबहार रहते हैं। ऐसे ही रहते हैं। वैसे मैं फिक्र नहीं करता हूँ, मेरे बाल माशाल्लाह सदाबहार हैं। अच्छा, कहते हैं कि बालों को शैम्पू कम करना चाहिए, जी शैम्पू, जी हाँ, है ना? जी। तो मर्द तो बेचारे नहीं इतना शैम्पू करते कि करते हैं? नहीं, बस वो आपका डिपेंड करता है, और शैम्पू भी कंडीशन डिपेंड करता है कि आप कौन सा शैम्पू यूज़ करते हैं, वो आपको सूट कर रहा है नहीं कर रहा है, उससे रिलेटेड सारी चीज़ें होती हैं। सही। अच्छा, मैं थोड़ी सी सर की बात, आपकी हमजा की बात तरफ। काट जी, के जी। मुझे नहीं लगता कि मर्द के पास इतना टाइम होता है कि वो शैम्पू देखता भी है सूट कर रहा है नहीं कर रहा। नहीं, वैसे उसने कंपनियां सुबह बताती लगाया हैं ना काम कि किया मैन है कि फॉर मैन है कि फॉर लेडीज़ है, ये तो पता होता है ना, क्योंकि लेडीज़ वाला शैम्पू जो है वो अलग है जी, जी, और जी। मैन वाला जो है, जी, क्योंकि जी, मर्दों के जी। बाल हल्के होते हैं, उनके लिए मटेरियल जो है वो हल्का वाला यूज़ होता है। औरतों के बाल औरतों की तरह माशाल्लाह से बड़े ढीठ होते हैं, वो हर चीज़ को बर्दाश्त करती हैं और सरवाइव करती हैं। लेकिन औरत पे एक बात है, औरत को सबसे ज़्यादा फिक्र जो होती है वो अपने बालों की होती है ना, बस उसको ख्याल रखना है। क्या क्या करवाते हैं खैर मुझे तो मालूम ही नहीं। बेस्ट चीज़ ये है कि एलोवेरा लें, उसको घर के अंदर ग्राइंड कर लें और उससे आप सर धोएं। उससे ये है कि आपकी खुश्की और सिकरी दूर हो जाती है जी। और फिर ये जो दही है, इसके दही जब ख़त्म हो जाता है तो नीचे एक छाछ बच जाती है, पानी। दही की दुकान से आप पानी ले लें, उससे भी कम से कम हफ्ते में 1 दफ़ा धोएं, ख़वातीन भी और जेंट्स भी। उसके अंदर जो आपके यानी जो बाल है, इसकी जो जड़ें वो एक तो मज़बूत होंगी, एक उसके अंदर जो सिकरी जम जाती है या मट्टी वगैरह, आजकल रोडें माशाल्लाह हर गली में बन रही हैं, माशाल्लाह। मट्टी वगैरह बन नहीं रही हैं, ये नहीं कहे, हाँ जी, टूट रही हैं, टूट रही हैं, हाँ फुर रही तो हैं। वो मट्टी वगैरह जो जरासीम है मुख्तलिफ जो उसके अंदर जर्म्स है वो उससे ख़त्म हो जाएंगे। तो आपकी जो बालों की जड़ें हैं ये मजबूत होंगी। ये हफ्ते में कम से कम 1 से 2 दफ़ा ये यूज़ करना चाहिए। चलें ठीक है, बहुत अच्छी बात है। एक्चुअली बात ये होती है जब आप किसी कोई एजुकेशन हासिल कर रहे होते हैं उसमें टाइम लग जाता है, मतलब आपकी एज बढ़ती जाती है। जब आप डॉक्टर बनते हैं, प्रोफेसर बनते हैं, जो आप सीख रहे होते हैं ना उससे पहले आपकी वो चीज़ें जा चुकी होती हैं। फॉर एग्जांपल डॉक्टर साहब, मतलब इन्होंने जो बातें बताई, अगर इन्होंने पहले बचपन में ही कर ली होती तो आज ये इस तरह खाली प्लॉट ना होता और हमजा का दिल ना करता यहाँ पे कोई प्रोजेक्ट बनाने को। डॉक्टर साहब मेरा कुछ बताया ना, कभी ये बाल कैसे आएंगे? जी नहीं कैसे आएंगे? नहीं डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब बताएं, डॉक्टर इसके हैं, बाल आ डॉक्टर साहब सकते कुछ हैं कि नहीं आ बताएं, मैं इसको सकते? क्या करूं फिर मैं? बाल नए लगवा लें, आजकल नए लग रहे हैं, आपको मालूम है पुराने खर्चा बाल कितना अगर- ज्यादा है। बाल पर जो- वैसे मैं सही बताऊं, इस पे ये सूट कर कि मैं तो जानबूझ के जिस दिन मुझे कहीं जाना होता है, मीटिंग्स वगैरह होती हैं, उस दिन तो मैं और मशीन लगा के जाता हूँ। नहीं, तो फिर क्यों, फिर कॉम्प्लेक्स में क्यों? नहीं, मैं डॉक्टर साहब से पूछ रहा हूँ, फ्री का मशवरा मिल रहा है और क्या यार, अगर चाहिए? उन्हें को लंदा तो आप अभी डॉक्टर के पास, डॉक्टर साहब के पास जाऊंगा क्लिनिक पे तो वो मुझसे फीस चार्ज कर लेंगे। मैंने बोला कि हाँ आमने सामने बैठे हो। नहीं, ये अगर होता तो वो अपने पहले करते ना, नहीं, आजमाते। अगर डॉक्टर साहब कुछ मिले तो मेरे को व्हाट्सअप कर दिएगा। सर बता दीजिएगा, पहले अपने ऊपर आजमाइएगा, ऐ ना होवे उनके जेड़े 4 वाल ने वो भी गायब हो जाए। जैसे कि अभी वो एक्टर थे, क्या नाम था उनका, एक्टर साजिद नाम था उनका। साजिद साहब, उन्होंने उनका- ऑपरेशन करवाया था तो उसको जख्म हो गया एलर्जिक था। हो गई थी, एलर्जिक होके उनकी जो है
وہ اس کے اندر یعنی کافی زخم ہو گئے. ابھی ان سے میری ابھی کچھ ٹائم پہلے میٹنگ ہوئی تھی تو انہوں نے بتایا کہ ان کے کسی ایک دوست نے نا ان کو بہت فورس کیا تھا کہ آپ بھی ٹرانسپلانٹ مجھ سے کروائیں. انہوں نے بولا بھائی مجھے ضرورت نہیں. انہوں نے بولا نہیں آپ مجھ سے کروائیں ٹرانسپلانٹ, میرا پورٹ فولیو بھی اسٹرانگ ہو جائے گا کہ میں ایک ایکٹر کا جو ہے وہ ٹرانسپلانٹ کر رہا ہوں. تو انہوں نے اس محبت میں آگے ٹرانسپلانٹ کرا لیا. لیکن اس ٹرانسپلانٹ تو اس نے بعد میں کیا, پہلے اس نے کر دیا ایکسپیریمنٹ جب کر دیا تو اس کے ساتھ پھر یہ سینیریو کریٹ ہو گیا. وہ مجھے بتا رہے تھے کہ ان کے سر میں نا پس پڑ گئے تھے, اتنا خطرناک ہو گیا تھا کہ انہوں نے بولا میرے کو بالوں سے ہو ہی نفرت ہے, بال چاہیے ہی نہیں میرے کو. اب وہ جو ہے ایسے ہی گھوم رہے ہیں. صحیح. آپ بالوں کے بارے میں کچھ کہیں گے کیونکہ ایجوکیشن تو سب کو ہی پتہ ہے ضروری ہے, ہم ایویں کوئی الگ سی باتیں کر لیتے ہیں. بڑی فیمس سی بات ہے, یور ہیئر اسٹائل از یور لائف اسٹائل. ایگری کرتی ہیں؟ بالکل. جن لوگوں کا میسی ہوتا ہے ان کا لائف اسٹائل بھی میسی ہوتا ہے, اور جو لوگ بڑے بالوں پہ ٹائم لگاتے ہیں ان کا لائف اسٹائل بھی بالکل ویسے ہی جو ہے نا کہ وہ نوک پلک سنوارنا, وہ والی بات آ جاتی ہے. تو یہی خواتین جو ہیں وہ اپنے نوک پلک سنوارتی رہتی ہیں اور پھر وہ اپنے لائف اسٹائل کو بھی ویسا ہی رکھتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے خوبصورت چیز بنائی ہے, مطلب دنیا میں خوبصورتی کے لیے اللہ تعالیٰ نے خاتون کو بھیجا, بالکل, اور پھر اس کو بننا سمجھنا بتایا. مرد بھی خوبصورت ہیں, ہے نا. جی جی. دیکھیں مرد جو صبح سے لے کے شام تک, میں پھر ادھر ہی آؤں گا, صبح 7 بجے سے یا 6 بجے سے لے کے اگر شام تک مرد کام پہ جاتا ہے, شام میں اگر گھر آتا ہے تو جب ایک خوبصورت لڑکی جاتا مرد ہے اور گھر میں لڑکی, سر کا وقت وہیں رک گیا ہے, مسکرا کے اگر ایک گلاس پانی کا بھی دیں گی تو وہ پورے دن کی اس کی سبین, آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے سر کی کہانیاں, بڑے دکھ ہے ان کے دل میں, دیس کی کہانیاں. جی جی بہت ساری ہے. وہ ہم کسی دن سوچ رہے ہیں کہ اسپیشل شو کیا جائے, صرف ایک تخت ہوگا, میں ہوں گی اور ڈاکٹر صاحب ہوں گے, اور پھر ہم ان کی پوری میں ڈاکٹر صاحب کو بتا چکا ہوں کہ دیکھیں زندگی میں نا ایک درد لازم ہے. بالکل, آپ کو میں نے بتایا ایک درد کا نا ایتھے لکھا درد نے بیچارے بینک بیلنس لوٹا چکے نے پورا. ڈاکٹر صاحب ایک درد زندگی میں لازم ہے, تو وہ درد جو ہے نا وہ آپ کی زندگی کی لذت ہے. جب آپ بیٹھے ہوں غمگین تو وہ آپ کو درد جو ہے نا وہ مطلب مسٹ ہے. ٹھیک ہے. پھر حمزہ سے بھی اگر پوچھ لیں تو کیسی بات ہے, ڈاکٹر صاحب پہ تو ہمیشہ اٹیک کرتی ہوں, ذرا حمزہ صاحب آپ بھی بتائیں آپ کے پاس بھی کون سا یہ مطلب یہی والا درد چاہیے مجھے جو آپ ڈاکٹر صاحب پہ کہہ رہے تھے. میرے پاس اللہ کا شکر ہے دیکھیے یہ ایسے سیاستدان لوگ ہوتے ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی, اور یہ بالکل جھوٹ ہوتا ہے جو کہتا ہے مجھے درد نہیں ملا, میں نے کبھی عشق نہیں کیا, مجھے دھوکہ, یہ سب سے بڑا جھوٹ ہوتا ہے. میں نے اپنی زندگی میں محبت کی الحمدللہ, اور جس سے میں نے محبت کری اس سے میں نے شادی کی. آج الحمدللہ میرے 2 بچے ہیں, اور میری کامیابی کا راز یہ کوئی اسکرپٹڈ نہیں ہے یا گھر سے سوچ کے نہیں آیا تھا کہ اگر میں آن کیمرہ بیٹھا ہوا ہوں اور میں اتنی اچھی باتیں کر رہا ہوں, پازیٹیو مائنڈ ہے, حاضر دماغ ہوں, تو اس کے پیچھے سارا کام جو ہے میری وائف کا ہے. وہ میرا خیال رکھتی ہیں, ہر چیز پریپیئر کرتی ہیں. مجھے کیمرے کے لیے یا ہر چیز کے لیے میرا کام ہی کیمرے کے سامنے, اگر میں صاف ستھرا دکھ رہا ہوں, اچھا بول رہا ہوں, اٹس مین کہ مینٹلی میں پیس ہے, مطلب ریلیکس ہے. اور وہ مجھے کہاں سے مل رہا ہے؟ گھر سے. میں 10 چیزوں پہ ایکٹیویٹیز ہے میری, کبھی مجھے اسکن برن ہو رہی ہے, کچھ ہو رہا ہے, لیکن کیا میں آپ کو کیمرے کے سامنے میں دکھ رہا ہوں. لیکن صبح 8 بجے جو میری وائف کا میرے لیے کام کر رہی ہے, یا رات کو 3 بجے جو اٹھ کے میرے لیے کام کر رہی ہے, تو سارا کریڈٹ اس کو جاتا ہے. اچھا, جیسے آپ اپنی وائف کو دے رہے ہیں, اسی طرح میں عورتوں کا بھی کہوں گی کہ جیسے اب میں ہوں, میں بات کر رہی ہوں, میں ہنس رہی ہوں, کیونکہ میں اندر سے مطمئن ہوں اور خوش ہوں. اگر میں اندر سے مطمئن نہ ہوتی, خوش نہ ہوتی, تو میں اس طرح بیٹھ کر نارمل بات نہ کرتی, میں پھر بولتی تو فیک ہی لگ رہا ہوتا کہ میں فیک بات کر رہی ہوں. اگر میں ہنستی تو فیک ہنسی آپ کو پتہ چلتی ہے کہ یہ فیک ہے. تو یہ آپ کا جو آپ کا پارٹنر ہوتا ہے نا, یہ سارا اس کا کریڈٹ ہوتا ہے. اگر وہ آپ کے ساتھ اچھا ہے, چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے, وہ اچھا ہے تو آپ کی لائف بہت خوبصورت ہوتی ہے. کیونکہ مقصد ہی, ہم مسلمانوں کا مقصد ہے شادی مست ہے, مطلب شادی ہونی چاہیے, اور کپل دونوں کا ایسا اچھا ہونا چاہیے کہ دونوں کا مائنڈ ملتا ہو اور ایک دوسرے کو لے کر یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. آج میں آپ کو اپنی چیزیں بتا چکا ہوں کہ میں کیا کیا کرتا ہوں, لیکن جب میری شادی ہوئی تھی تو اس وقت میں جاب لیس تھا, میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا. ینگ ہو گئے نا اس ٹائم, تو ظاہر ہے عشق کی شادی تو ابھی ہوں, ابھی کیا لگتا ہوں میں نہیں مطلب بات ایسے ہی چلے گئے ہیں. دیکھا پھر لائٹ بند, پھر لائٹ چلے گی, یہ سچی بات ہے. صبح کی بیٹھک روشن سما, خوشیوں بھرا ہے یہ کارواں. صبح کی بیٹھک روشن سما, خوشیوں بھرا ہے یہ کارواں.
जी वेलकम बैक। हम वापस आ चुके हैं और हमारे गांव में बिजली आई है और गांव में जब बिजली आती है तो फिर हम सामने आते हैं। बात चल रही थी हमज़ा की जवानी की। हमज़ा को बड़े दिल पे लगी जाकर ठा करके जवानी में उसको कहती हूँ, जब आप नया नया इश्क करते हैं ना, जब कहते हैं बच्चा जवान हो गया है माशाल्लाह से, जब उसको इश्क होता है तो तब पता चलता है वो जवान होता है। जब वो फिर शादी हो जाती है, बच्चे हो जाते हैं ना, तो औरत को भी लड़की की एज से उठा के औरत में डाल दिया जाता है, मर्द को भी लड़के की एज से उठा के मर्द में डाल दिया जाता है। तो हमज़ा को यहाँ पे एक्सप्लेन करना था मुझे कि हमज़ा बड़ा दिल पे ले गया। मैं तो अभी जवान हूँ। भाई जवान तो तुम माशाल्लाह से हो और हमेशा जवान रहो, क्योंकि आपकी बीवी अच्छी है तो आप जवान रहेंगे, आपका दिल खुश होगा तो आप भी जवान रहेंगे। क्यों हमज़ा, क्या कहते हैं? बिल्कुल ऐसे ही है। हमज़ा ऐसे सीरियस हो जाता है जैसे सख्त पेपर आ गया और ये दे नहीं सकता। फर्रा आपको भी नहीं मिला था व्हाट्सएप पे कि वो लीक हो गया पेपर? फर्रे की नौबत ही नहीं आई, मैं यहाँ तक पहुँचा नहीं, जो पेपर मिल गया था आपको, वो जो कल लीक हुआ सर ने कहा। नहीं, वो फर्रे की नौबत ही नहीं। खैर जो मैं बात कर रहा था कि देखिए, मर्द को जो मिलता है ना वो औरत के नसीब से ही मिलता है। आपको बता चुका हूँ कि मैं क्या क्या करता हूँ। सोशल काम है मेरा, कंस्ट्रक्शन, शूट्स, इंटरनेशनल सारे काम है। लेकिन जब मेरी आज से 6 साल पहले शादी हुई थी ना, उस टाइम मैं फारिग था, कुछ भी नहीं था। एक जिम ट्रेनर था, एक फ्रीलांस ट्रेनिंग कराता था, लेकिन जब शादी हुई उस टाइम वो भी नहीं करता था मैं। वही बात है कि इंसान का बिलीव होना चाहिए कि यार जिसको मैं घर लेकर आ रहा हूँ उसका नसीब जुड़ेगा, औलाद आएगी उसका नसीब जुड़ेगा, फिर आपके साथ ज़िंदगी में ग्रेजुअली चीज़ें आगे बढ़ती हैं। मैं वही बात करूँगा फिर कि मैं यहाँ बैठा हूँ, लेकिन इसके ऊपर जितनी भी हार्ड वर्किंग सारी चीज़ें हैं वो मेरी वाइफ की है। अगर आपसे मैं इतनी खुली बातें कर रहा हूँ, इतने ओपन माइंड से बात कर रहा हूँ, इतनी स्पीच मेरी अच्छी है, तो सारा गेम जो है वो मेरी वाइफ का है, क्योंकि मुझे उसने मेंटल पीस दिया हुआ है। दैट्स वाई मेरी बातें इस तरह की है। ऐसे अच्छा, यहाँ पर एक बात आप सबसे मैं डिस्कस करना चाहती हूँ। कुछ मर्दों को नहीं होती आदत काम करने की, सारा ब्लेम औरत पे डाल देते हैं। आपने देखा है मर्द बिल्कुल को ऐसे ही है कि जिसको हड हरामी की आदत पड़ जाए वो नहीं सोचता कि अब मुझे कोई काम नहीं आता, मेरी एजुकेशन नहीं है। जबकि बड़े काम है हमारे कराची में, पाकिस्तान में। आप बहुत से काम कर सकते हैं। अगर आपके पास एजुकेशन नहीं है आप 100 काम कर सकते हैं। आप बिल्डर हैं, उसके साथ जाके मिल सकते हैं कि भाई मैं आपके साथ कंस्ट्रक्शन का काम करता हूँ, उसमें तो कोई पढ़ाई का वो नहीं है। ऐसे ही है। सारा औरत पे ब्लेम डाल देते हैं। अभी तो माशाल्लाह अल्लाह मियां आपकी ज़िंदगी अच्छी रखे, अल्लाह ताला सब कुछ अच्छा रखे, आप ये बात करें। पर बहुत सारे मर्दों को मैंने देखा है, बहुत सारे हमारे पंजाब के एरियाज़, सिंध के एरियाज़ हैं, मर्द चारपाइयों पे सोए होते हैं, औरतें जाके काम कर रही होती हैं। वहाँ पर भी औरतों का कसूर होता है कि इनकी किस्मत का नहीं आ रहा, वो सोए हुए कैसे किस्मत पा सकते हैं? देखिए आप दूर क्यों जा रहे हैं? आप ये देखें ना कि आपके घर में जो काम वाली आ रही है वो हमारे घर में काम कर रही है, उसका शौहर पूछो कहाँ है तो वो किसी नशे में पड़ा हुआ है। ठीक है, एक ये पेरेंट्स की गलती कहा जाए, लेकिन पेरेंट्स की भी क्या गलती है उनको भी क्या मालूम। आजकल सबसे बड़ी जो चीज़ है ना वो क्या चल रही है, मेरे पास इतने फ़ोन आते हैं, बाखुदा अल्लाह की कसम खा रहा हूँ मैं, कि इस तरह से फ़ोन आते हैं कि लड़कियाँ रो रही होती हैं। क्यों? क्योंकि उनके शौहर जो है वो हडराम मिल जाते हैं, काम करने की आदत नहीं है, काम पे लगाओ नखरे करते हैं, यार वो मुझसे ये काम कर रहे हैं, वो ये करवा रहे हैं, वो मुझसे ये फ्लोर करवा रहे हैं। लेकिन वो ये भी देखे ना, जो ये तुम करवा रहे हो उसके स्किल्स भी तो नहीं, जब भी तो ये काम करा रहे हैं। तो वो शादी से पहले जो है वो कुछ कर लेते, कुछ सीख लेते, कुछ वो हार्ड वर्क कर लेते, फिर उनको ये झाड़ू पोछा लगाना नहीं पड़ता। फिर वो क्या करते हैं, वो औरत की कमाई पे जिंदगी भर रहते हैं, औरत ही करते हैं। मेरे सराउंडिंग में बहुत से लोग हैं इस तरीके से, तो इनको यही है। जेंट्स में आप अगर एवरेज लेंगे तो लेडीज जो है वो तकरीबन 80% एजुकेशन मास्टर किए हुए हैं और ग्रेजुएशन किए हैं, और जेंट्स जो है वो तकरीबन समझें 70 to 80% जो है वो मैट्रिक पास हैं, मैट्रिक एंटर, यानी वो समझें कि फारग हैं, घर बैठे रहते हैं। ख़वातीन तकरीबन 70% काम कर रही हैं। मैं एक रेडियो में प्रोग्राम मैनेजर थी, वो हमारे इंटीरियर सिंध, मतलब 3 सूबों को वो टच करता है वो इलाका। मैं नाम नहीं लूँगी क्योंकि फिर वो ऑब्जेक्शन उठ जाता है कि जी हमारे शहर का नाम क्यों ले लिया, क्योंकि सच्ची बात तो बर्दाश्त नहीं होती, जैसे हमज़ा हमेशा कहता है। और सच्ची बात इसलिए नहीं कर रही क्योंकि मैं होस्ट हूँ तो मुझे एक हिसाब से बात करनी है, मैंने रोज़ शो करने आना है, तो मैं नहीं चाहती कोई मेरी तरफ से नेगेटिविटी जाए और उनको लगे कि जी ये बात करिए। उस गांव में जब जो मेरा शो जा रहा था कराची से, मैं प्रोग्राम मैनेजर थी, तो मैं देखती थी कि मर्द हजरात जो थे ना मैसेज करते थे रेडियो पर, स्क्रीन पर जो हमारा जाता था मैसेज आता था। मैंने एक दिन सवाल कर लिया ऑन एयर, मैंने कहा कि तोड़े घर दियां औरतां सुतियां रहंदियां ने जेड़ा तुसी मर्द सारे, मतलब मैंने पंजाबी में बोला, मैं पंजाबी शो करती थी। मैंने कहा आपके मर्द सोए रहते, औरतें सोई रहती हैं जो मर्द सिर्फ मैसेज कर रहे होते हैं। फेसबुक पर एक वहाँ के अलामा साहब आए, उन्होंने कहा बहन आपको नहीं पता, यहाँ की औरतें सुबह 6 बजे खेतों में काम करने चली जाती हैं, मर्द जो है जाके होटलों में बैठ जाते, चाय पीते हैं, नशे करते,
और ये वो आपको मैसेज करते हैं। फारूक तरीन, तो वहाँ पर फिर मैं कहती हूँ औरत की किस्मत अल्लाह ताला ऐसे तो नहीं लिख सकता। गांव देहात में जो है ख़वातीन बेचारी सुबह सुबह उठती, भैंसों गाय का दूध भी उन्होंने निकालना है और उनकी गंदगी वगैरह जो गोबर है वो उठा के फेंकना है। सही। फिर 100 50 माशाल्लाह बड़े बड़े घर के जो लोग होते हैं, उधर एक ही फैमिली के 4 फैमिलियाँ इकट्ठी रहती हैं, उन्होंने सुबह नाश्ता भी बनाना है। उधर नाश्ता नहीं होता, वो खाना होता है बेसिकली, तरीका का पूरा पराठे 40 से 50 रोटियाँ अच्छा होती ये हैं। कमर्शियल उस वक्त क्यों नहीं चलता था, बच्चे 2 ही अच्छे, तो वो अभी तक नहीं चलता माशाल्लाह, गाँव 8 अभी भी बच्चे आप देखेंगे, और वो बच्चे इसलिए कि ये 6-7 हाँ। एक फैमिली के जो है वो परिवार है, समझे। और वो पता है क्यों, वो इसलिए कि ये बच्चे होंगे, ये जाके लोगों के घरों में काम करेंगे, हम आराम से बैठ के इसी चारपाई को परवरिश तोड़ेंगे। भी आप ये देखें, आप गांव देहात की या गरीब घराने की आप देखेंगे, खवातीन जो है वो यानी अगर एजुकेशन कम है, फर्ज करें 8वीं क्लास या मैट्रिक है, लेकिन उसको एक बोलने का तरीक़ाकार होगा क्योंकि उसके वालिदैन ने उसकी तरबियत ऐसी की हुई है। 8वीं क्लास के बाद वो बेचारी घर का पूरा काम करना शुरू कर देगी और उसके बाद यानी जैसे ही 8वीं क्लास की तो समझो उसने घर की रोटियां, सालन वालन सारा बनाना शुरू कर देगा। जो उसके हाथ का टेस्ट होगा वो आज की खवातीन वैसे के डॉक्टर हाथ का साहब ये टेस्ट बात है। मैं अभी भी कहूँगी आजकल की माओं को भी कि बच्चियों की ट्रेनिंग करें खाने पीने की तरफ भी, क्योंकि अगले घर जब जाना होता है ना, फिर वहाँ पर एजुकेशन तो आपकी बहुत मस्ट है, उसको मैंने बिल्कुल डिनाई करती, क्योंकि एजुकेशन से आपको बात करने का तरीका आता है, आपको पता है आपने किसको इज्जत देनी है। खैर इज़्ज़त तो आपने सबको ही देनी है, मैं कभी आपको नहीं कहूँगी कि आप किसी से बद अखलाकी से बात करें या आप किसी की इंसल्ट करें, सबकी एक इज़्ज़त रिस्पेक्ट करेंगे तो आपको भी इज़्ज़त मिलेगी और अच्छे लफ्ज़ों में आपको याद किया जाएगा। मगर बेटियों को जो है ना आपने ट्रेनिंग देनी है, क्योंकि आपके ऊपर कौन सा वक्त आता है, आप नौकर रख सकते हैं नहीं रख सकते हैं, घर का काम तो औरत नहीं करना है ना, ट्रेनिंग तो भी देनी है। फिर अगर आपने अपनी बेटी को पढ़ा दिया, फर्ज कर मास्टर करवा दिया या ग्रेजुएशन करवा दी, तो आप आगे जो इसका रिश्ता कर रही हैं वो भी तो देखें कि वो एजुकेशन कितनी की हुई है जी। उसने एंटर भी किया है, उसने आपको ग्रेजुएशन भी की है। एक मास्टर लड़की का आप अगर कम पढ़े लिखे बंदे से काम उसकी शादी करा देंगे तो वो बेचारा सारा दिन घर पे बैठ के बर्तन मांजेगा या बच्चों को खिलाएगा। औरत जो है वो बाहर नौकरी कर रही है। अच्छा एक चीज तो और मैं कह रहा हूँ कि ये वालिदैन की भी गलतियां हैं कि उसने हमेशा रिश्ता देखकर करना चाहिए। अगर आपकी बेटी आपने बेटी को पढ़ा दिया है तो भाई आगे भी तो देखो उसको कहाँ पे आप। अच्छा एक चीज़ और है, फसी साहब भी इस चीज़ को बोलेंगे कि सही बात करें, अभी हमने सिर्फ पढ़ाई की बात करी है, हमने पढ़ाई लिखाई कर ली, ठीक है, बच्ची की शादी कर दी, जैसे कि पिछले शो में मैंने बात की थी, हमने पढ़ाई लिखाई करी, अच्छी से अच्छी एजुकेशन दे दी उसको, ठीक है, और उसकी शादी कर दी। वो बंदा मास्टर्स किया हुआ हो, लॉ किया हुआ हो, MBBS किया हुआ हो, कुछ भी किया हुआ हो, लेकिन अगर वो दिमागी मरीज है, अगर वो नशेड़ी है, अगर वो हडरामी है कर रहा है, लड़कियां क्या करती हैं, ऐसे लोगों के साथ अपनी जिंदगियां तबाह कर देती हैं। अगर उनको अच्छी नहीं, वालिदैन की ऐसे कैसे गलती है, वालिदैन को कैसे पता कि वो हडराम बंदा है? नहीं, वैसे बेटी का रिश्ता नहीं, हमजा बेटी का रिश्ता करने से पहले आप सारी इन्फॉर्मेशन ले, चाहे आप लड़के का कर रही हैं तो आप लड़की के बारे में भी सब कुछ आजकल सब कुछ पता करना चाहिए। कुछ चीजें ऐसी होती है ग्रेजुअली पता लगती है, आप एकदम से साथ नहीं पता कर सकते। तो नहीं है कोई पर्सन। सर ये मैं आपकी बात से एग्री नहीं करता, क्योंकि ये थोड़ी है कि एक मोटरसाइकिल पे बंदा जा रहा है, उसको कह रहा है कि रुको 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 मैंने बेटी का रिश्ता करना है, आओ निकाह पढ़ाओ ले जाओ। ओ भाई आपकी भी माशाल्लाह से शादी हुई है, आपको पता है, आप उसके साथ बैठ के दावत तो अटेंड नहीं कर रहे, एक दो मीटिंग्स पर आप मोहल्ले में जाते हैं, मोहल्ले में सब पता होता है कि लड़का कैसा है कैसा नहीं है, ये इन्फॉर्मेशन ली जाती थी, बिल्कुल अब नहीं ली जाती। नहीं अब ये होता है कि जी लड़की ने पसंद कर लिया लड़के को, अब लड़का चाहे कंगाल है या कोई काम नहीं करता या नशे में है, अब क्या हो गया कि नहीं जी बच्चों से पूछ के शादी कर दे, उनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। आप इस चीज को गौर कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको बोलूंगा मेरी इस बात को जरूर गौर करें जो मैं आपको बताने वाला हूं कि बच्चों को एजुकेशन तो दे रहे हैं, उसको दें, हम इस बात पे डिबेट करना हमारी बेकार होगी। हम इस बात पे करें कि बच्चों को जो है ना स्टार्ट से फिजिकली, मेंटली और फाइनेंशियली हेल्प करने की, मतलब इंडिपेंडेंट करने की कोशिश करें, ठीक है। यानी कि हम उसको बच्चे को एजुकेशन तो हम दे रहे हैं, ठीक है, साथ में किसी स्पोर्ट्स में लगाएं, आप उसको जो है वो किसी मार्शल आर्ट्स के अंदर, किसी चीज़ के अंदर उसको बिजनेस के तरीके शुरू से समझाएं कि भाई अगर इन फ्यूचर कभी उसके हस्बैंड के साथ मामला होते हैं तो वो अपनी जिंदगी गर्क नहीं कर सकते। मैं ये बातें वो कर रहा हूँ जो मेरे सराउंडिंग में दिखती हैं मुझे। लोग बच्चों से जान छुड़ा रहे हैं आजकल, मैंने देखा है, मैं तो बैंकर हूँ, मेरे पास 10 किस्म के लोग आते हैं, वो अपने बच्चों से यानी बात का देखा है मैंने कि जान छुड़ा रहे होते हैं कि यार शादी हो जाए हमारी जान छूटे। ये कोई तरीका कार थोड़ी है, वो जान भी ये एजुकेशन की कमी है।
बेटी ने कह दिया मैं मेरी शादी यहाँ कर दो वरना मैं मर जाऊंगी, बेटे ने कहा मेरी शादी यहाँ कर दो मैं मर जाऊंगा। मेरे वर्गी माँ कहती है मरना है तो मर जा, सीरियस बता रही हूँ, मैं वो वाली माँ हूँ। मैं बच्चों से पसंद पूछती हूँ, अगर मुझे समझ आ रही क्लिक कर रही है कि ये सारी लाइफ गुजारनी है इसने इसके साथ, तो ये बाद में मेरे आगे ही रोएगा। अगर आप अपने बच्चों को गलत उसका नहीं समझाते गलत अच्छे वक्त में, तो वो कल को आपके आगे रोएगा, तो आप ज्यादा रोएंगे। माँ बाप ज्यादा तकलीफ में जाते हैं अपनी औलाद को तकलीफ दे। तो जब बच्चे कहते हैं ना मैं खुदकुशी कर लूंगा, कोई नहीं करता। अगर जिसने खुदकुशी करनी होती है वो खामोशी से करता है, बता कर नहीं करता। बिलाल साहब आपकी तरफ भी आ सकते हैं हम, आपको पता है ना किसी वक्त भी आते हैं। आपने आजकल कहीं फोकस इसने कहीं और किया हुआ है, इसकी तो क्लास होने वाली है। मेरा तकरीबन 5वां प्रोग्राम है, ये सारे मोहब्बत के मारे हुए गाने सुनाता है। कोई अच्छा गाना तो अभी तक यही मैं भी कहने लगी थी। मैं बड़ा एनर्जी ला कर अपने आप में और मैं शो कर रही होती हूँ, ये लाता है बिल्कुल ये। इसके लिए आज मैं ये गाड़ी छोटी, एक बात करना चाह रहा हूँ, एक मिनट पहले गाड़ी एक बात करना चाह रहा हूँ। सर ने बात की, आपने बात की, इसकी बात की, बड़ी बहुत अच्छी बात आपने की है कि देखें तालीम औरत को भी लाजमी है, मर्द की भी लाजमी है, ठीक है। वो जो बात की आपने ना कि घर चलाने का सिस्टम निज़ाम वो किसके हाथ में होता है, वो अल्लाह पाक ने कुछ भी तौर पे नहीं, इंटरनल औरत के हाथ में रखा हुआ है, एक्सटर्नल मर्द के हाथ में रखा हुआ है, ठीक है ना। मर्द कमा के लेके आएगा तो घर की गाड़ी चलेगी। अब वो जो आपने बात की कि जब हम शादी कर रहे होते हैं किसी की, तो अच्छी तरह देखभाल करना चाहिए, चाहे वो लड़की हो चाहे लड़का हो। लड़के का सोशल सर्किट देखना चाहिए कि उसका उठना बैठना कहाँ किस जगह है, वो उसकी एजुकेशन कितनी है, वो आपको मतलब ये कि वो कमा सकता है नहीं कमा सकता है, या फिर वो आपको मतलब निकम्मा नकारा निकट्टू किस्म का है। बातों का सर ये देखा गया कि जब शादियां हो जाती हैं तो क्या चीज़ होता है कि मर्द घर में बैठ जाता है, यार मेरा ससुराल बड़ा स्ट्रॉन्ग है वो सपोर्ट कर देगा, या मेरी बीवी काम कर लेगी। इससे फिर क्या चीज़ होता है कि घर का निज़ाम ख़राब होता है। तो मर्द के अंदर खुददारी होनी चाहिए, नहीं मैं खुद जाऊंगा, मैं काम करूंगा, बेशक थोड़ा कमाऊं लेकिन कमा के लेके आऊँगा, अपनी मेहनत कमा लाऊंगा, अपनी बेगम के हाथ में रखूँगा, उसको इससे घर चलाओ। फिर औरत की समझदारी चीज़ होती है कि वो किफ़ायत शायरी को इस्तेमाल करते हुए आप मतलब अपने घर को सिस्टम को लेके चले। हर वक्त आप मतलब किसी के सामने रोना धोना भी ना करे कि यार मेरा मियाँ नहीं कमाता, मेरा मियाँ निखट्टू है, या अपनी उसकी बुराई नहीं करनी चाहिए। अगर दिल से वो करना चाह रहा है तो काम अल्लाह का शुक्र है मिल जाता है। बैलेंस मैं हमेशा कहती हूँ ये जो फोन है ना इन्होंने खराब कर दिया है। बेटी ने माँ को कंप्लेन की मुझे इसने लॉन का सूट नहीं लेकर दिया, तो रुक जा तेरे भरा को पैसे लेके ना तन भेज दांगी। जी हाँ, जी हाँ, वहाँ पर माँ गलत हो जाती है। उसको उस पे ही डिपेंड करना चाहिए। ठीक है बेटा, जब उसके पास पैसे आएंगे वो तुम्हें ले देगा, आज नहीं है कल तो आएंगे ना। क्योंकि नीयत बेटियों की अच्छी रखें कि उनको कभी गलत राय मत दें कि नहीं मैं तुम्हें भेज दूंगी, छोड़ नू ये नहीं कमा रहा मैं तुझे भेज दूंगी। नहीं, आप हमेशा अगर आपने बेटी दे दी है पहले तो आपने सारा चेक करना है कि लड़का कैसा है, किस गैदरिंग में बैठता है, उसकी बाहर क्या रेपुटेशन है। क्योंकि ये चीज़ें अब हम लोग तो इस प्रोसेस से गुजर चुके हैं, हमजा भी आएगा इस प्रोसेस में कि हाँ सीरियस बता रही हूँ मैं, लेवल कम होता जा रहा है लोगों के क्योंकि मेरे बेटे की जब शादी कर रही थी बड़े वाले की, तो मैं तो मुतमईन थी, मुझे पता था कि मेरी औलाद कैसी। हर माँ बाप मुतमईन होते हैं शायद, या होते भी हैं तो वो इग्नोर कर रहे होते हैं। मेरे मियाँ की दुकान पर उसका बहनोई गया जिसको कोई नहीं जानता था, उसने जाकर वहाँ पे कुछ अजीब सी बातें की, पूरे दुकान वाले डर गए, शॉप वाले। वो क्या वो इन्फॉर्मेशन लेने गया ये लोग सही हैं कि नहीं है, क्योंकि इस तरह लेनी चाहिए। बेटी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, अल्लाह ताला ने आपको दी है, उसको हमने जब भी देना है किसी अच्छी जगह अच्छे हाथ में देना। हमजा आप आखिरी मैसेज दें, क्योंकि हम आखिर तक पहुँच गए, पता चला बहस मुबाहिसे में नहीं पता चलता 2 घंटे का हमें क्या। अच्छा सा ये आप अपने उसी हिसाब से दें जो हम आजकल चीज़ें देख रहे हैं ना, कि बहुत सारे लोग जो है धोखों में फंस रहे हैं, फ्रॉड में फंस रहे हैं और फिर बैठ के रोते हैं बेचारे। अच्छा, जैसे कि मैं आपको बताया कि मेरा सारा रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन का काम है, वो भी आपने, हाँ। लेकिन साथ में जो है ना मेरा एक NGO है, मेरा एक सोशल वर्क है। अच्छा, मैंने ये बहुत छोटे से स्टार्ट किया था, मैंने एक पर्सन की हेल्प करी, लेकिन उसके बाद जो मुझे खुशी मिली ना तो मैं उसको बता नहीं सकता। अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने बहुत इज़्ज़त बख्शी है अल्हम्दुलिल्लाह। अब मेरी कोशिश होती है कि मैं अपनी ज़ात से जो है ना वो लोगों की मदद कर सकूं। क्या पता कौन सी मेरी जो है छोटी सी नेकी मेरे बिगड़े हुए काम बना दे। इसी तरह मेरा एक फेसबुक पे पेज है, मेरा चैनल अल्हम्दुलिल्लाह, उसके ऊपर बहुत अच्छी रीच है, लोग बहुत मोहब्बत करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। और बस यही है। और बस एक और मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि बस हराम से दूर रहें। आजकल जो प्रॉपर्टी के लोगों को जो है वो हराम की जो दीमक लग गई है ना, हराम से दूर रहें। बस यही कहूँगा कि सिर्फ कुत्ता ही हराम नहीं है, हराम की कमाई से ख़रीदा हुआ बकरे का गोश्त भी हराम में ही और वो आता आप है। अपनी औलाद को खिला रहे हैं तो उसकी तरबियत भी फिर वैसी होगी। तो इस चीज़ को ख्याल करें, लोग जो देख रहे हैं वीडियो, जो हराम कमा रहे हैं, जो खिला रहे हैं और जो घर लेके जा रहे हैं,
تو ان کو صرف یہ میسیج ہے کہ موت بہت جلد آنے والی ہے, بچوں سے نکالا جائے گا, آگے والی نسل سے نکالا جائے گا, سب کو فیس کرنا پڑے گا, تو حرام نہیں کھائیں. میسیج ایجوکیشن کے حساب سے فیمیل کو ہی دیں, جیسے بہت سارے لوگ ابھی بھی بہت پیچھے ہیں کہ نہیں بس اس نے اتنا پڑھ لیا اب شادی کر دو, اس نے کیا کرنا ہے. اس میں ایک بڑی مزیدار سی بات ایڈ کرنا چاہوں گی. میری بچی کو ٹیوشن پڑھانے ایک لڑکی آتی ہے جو انجینئر ہے. سر نے کہا کہ آپ نے بھی جیسے کہا کہ بچیوں کو ٹرین کرنا چاہیے, ایجوکیٹ کرنا چاہیے. میں نے اس بچی سے کہا کہ تم انجینئر ہو, مطلب یو آر ایبل کہ آپ کھانا وانا پکا سکتے ہو. اس نے مجھے کہا کہ میں کھانا پکانا سیکھوں گی نہیں, میں کھانا بنانے کی مشین بناؤں گی. تو ہمارے بچیوں کے دماغوں میں یہ آ گیا ہے کہ ہم کوئی سلوشن نکال لیں گے اور ہمیں اس چیز سے, ہم اس پروسیس سے بچ جائیں گے. تو ہمیں پہلے ان کو ایجوکیٹ کرنا ہے کہ نہیں, دس از نتھنگ, کہ ہم اس سے بچ سکتے ہیں. ہمیں الٹیمیٹلی اس کے اندر جانا ہے, اس کو پروسیس کرنے کا طریقہ دیکھو, اس کو اپنے لیے آسانیاں بنا لو. مشینز آ گئی ہیں, چیزیں آ گئی ہیں, ساری چیزیں ہیں, اور ڈبے کے مسالے آ گئے ہیں, سارا کچھ ہے. تو آپ پہلے اپنے آپ کو دیکھو کہ آپ کس طریقے سے اچھی چیزوں کو پروسیس کر سکتے ہو, دین فیلڈ میں اترے. اچھا, اب یہاں پر ہم 5 لوگ بیٹھے ہیں, میں یہاں پر بیٹھی ہوں, آپ سمجھ لیں کہ میں آپ سب کی بڑی ہوں. ایک خوبصورتی ہوتی ہے عورتوں کی کہ گھر میں کام کر رہی ہوتی ہے نا. صبح اٹھ کر جب آپ اٹھتے ہیں, ماں کچن میں بیٹھی ہے, ناشتہ بنا رہی ہے, ایک ایک بچہ آ رہا ہے, اس کا ناشتہ بن رہا ہے, وہ ایک خوبصورتی ہے, بیوٹی. کچن میں کام کرنا, عورت اگر اللہ تعالیٰ نے خوبصورت بنائی ہے تو ایک کام یہ ہے کچن کو سنبھالنا, وہ بھی ایک خوبصورت کام ہے. آپ کی طرف پروفیسر صاحب آتے ہیں, آپ جی کیا کہتے ہیں؟ بہت پیاری بات آپ نے کی کہ کام میں خوبصورتی اور گھر جو ہے وہ عورت ہی کے دم سے ہوتا ہے, خوبصورت عورت کے دم سے بنتا ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ میں بینگ آپ کا شوہر, جب میں شام میں رات میں گھر پہنچتا ہوں تو مجھے یہ فکر نہیں ہوتی کہ یار کھانا بنا ہوا ہے نہیں بنا ہوا ہے, کچھ بھی نہیں. میں پہنچتا ہوں, کھانا سب ریڈی ہوتا ہے, میری مسز کھانا بنا کے رکھتی ہے. صبح بھی یہی ہوتا ہے کہ مجھے اپنے بچے کو مطلب چھوڑنے اسکول جانا ہوتا ہے, تو اس بچے کا سارا لنچ وغیرہ سب کچھ آپ کو اوکے ہوتا ہے, ناشتہ ریڈی ہوتا ہے, مجھے کچھ نہیں کرنا ہوتا ہے. یہ بڑی پیاری آپ نے بات کی کہ عورت جو ایک نعمت بھی ہے اور ایک حسن بھی ہے, اور گھر کا سارا حسن عورت کے دم سے. عورت ہے تو گھر کا حسن ہے, عورت نہیں تو گھر کا حسن بھی نہیں ہے. دوسری بات میں اور کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں ایجوکیشن کے حوالے سے تعلیم سب کے لیے ضروری ہے. علم حاصل کرنا مرد عورت سب پہ فرض ہے. ڈگری جو ہوتی ہے نا وہ ایک گیٹ وے, ایک راستہ ہے. اصل انسان کی تربیت جو ہوتی ہے وہ اس کے اپنے گھر کے ماحول سے ہوتی ہے. گھر کا ماحول کیا چیز ہوتا ہے؟ گھر کے ماحول کے اندر پیرنٹس ہوتے ہیں, پیرنٹس کے ساتھ جڑے جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں وہ ہوتا ہے. آج کے اس دور کے اندر تربیت کا بہت بڑا فقدان ہو گیا. آج ہم نے تربیت کو سوشل میڈیا کے حوالے کر دیا کہ سوشل میڈیا سے آپ جو کرنا ہے سیکھنا چاہے سیکھ لو, پکانا چاہے وہاں سے سیکھ لو, جو کرنا ہے وہاں سے سیکھ لو. جس کی وجہ سے کیا چیز ہو رہا ہے کہ آپ کی مطلب کیا ہے کہ تربیت کی کمی, غلط فیڈنگ ہو رہی ہے. یہ ایک نیگیٹو امپیکٹ جا رہا ہے لڑکیوں کے لیے بھی, سب کے لیے, وہ چاہے وہ لڑکا ہو چاہے وہ لڑکی, سب کے لیے. میں تو ایج والوں کو بھی دیکھتی ہوں, مطلب وہ حرکتیں کرتے دیکھتی ہوں کہ مجھے دکھ ہو رہا تھا کہ یار اس ایج میں آپ پہ یہ چیز سوٹ نہیں کر رہی ہے. بالکل آپ کو مطلب اپنی ایج کے حساب سے, پر مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہوتی ہے. سوشل میڈیا کی کچھ باتیں مجھے نہیں سمجھ آتی ہیں. بیٹی باپ کو لے کر ڈانس کر رہا ہے, بیٹی ڈانس کر رہی ہے, یہ ہمارا کلچر نہیں, یہ ہمارا کلچر نہیں, یہ ہمارے مذہب میں نہیں ہے. ہمارا مذہب میں کلچر, میں وہ کہہ رہا ہوں کہ تربیت کی کمی کی وجہ سے بہت سارے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. تربیت انسان کے اپنے گھر سے ہوتی ہے, اور گھر سے جتنی اچھی اسٹرانگ تربیت ہوگی اتنا ہی آپ کا مطلب انسان جو ایک اعلیٰ انسان بنتا ہے. تو میں آپ کی اس میڈیا کے طور سے سب کہوں گا کہ چاہے وہ پیرنٹس ہو, بہن بھائی ہو, کوئی بھی ہو, اپنے گھر کے اندر ماحول ایسا بنائیں کہ وہاں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کریں. موبائل کو ایک سائڈ پہ کر کے لوگوں سے بات چیت کرنا شروع کریں. اب ہم 2 گھنٹے بیٹھے ہیں نا بغیر موبائل کے, زندہ رہے, ہماری آکسیجن بھی بند ہوئی, ہمیں وینٹیلیٹر پہ بھی نہیں رکھا گیا, ہے نا. بالکل بالکل. جی ڈاکٹر صاحب, جی آپ اچھا سا میسج ایسا ہی کوئی اچھا مجھے پتا ہے آپ عورتوں کے ساتھ ہوتے ہیں. میں پیرنٹس جو ہے والدین, ان کے لیے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کی جو بیٹیاں ہیں ان کو ایک اچھی ایجوکیشن تو آپ نے دی ہے, ان کو ایک اچھی پرورش بھی دیں تاکہ وہ جہاں پہ جائیں شادی کریں, تاکہ آپ کا بھی نام روشن ہو. اگر وہ اخلاقیات کریں اپنے یعنی سسر ساس کے ساتھ یا گھر والوں کے ساتھ, ایک فیملی کے ساتھ, تو آپ کا بھی نام روشن ہوگا. اس کو اچھا کھانا بنانا سکھائیں, اس کو گھر کے اور بھی معاملات میں اس کو جب انٹر یا میٹرک کے بعد اس کو فل فلیج ٹرین کریں تاکہ وہ اپنے گھر جائیں تو اس کو اپنا گھر سمجھیں. یہ نہ ہو کہ وہ ادھر جائیں تو وہ پہلے دن سے ہی کہ یار مجھے تو کھانا ہی نہیں بنانا آتا, تو وہ پتہ چلے اس کی اور ریپوٹیشن کیا, اس کے والدین کی بھی ریپوٹیشن خراب ہوگی. اچھا, میں اس کے لیے تھوڑی سی ریکویسٹ ہے, جیسے کہتے ہیں نسل بیٹے سے چلتی ہے,
बहुओं से भी आपका खानदान चलता है। बिल्कुल। अगर आपकी भी बहू अच्छी है घर में तो वो पूरे खानदान को आपके बाद, आपके बिल्कुल दुनिया से जाने के बाद। तो हमारे पास टाइम ख़त्म हो गया है जी। बिल्कुल, बहुत अच्छा रहा प्रोग्राम। मैं तो खैर बहुत बोल चुकी हूँ, मैं मज़ीद ज़्यादा नहीं बोलूँगी वरना बिलाल का टाइम ख़त्म हो जाएगा। बस इतना कहूँगी जी, जहाँ रहें खुश रहें, अपने से ज़्यादा अपनों का ख्याल रखें क्योंकि उनको आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मेरी तरफ से खुदाफिज़, कल ज़िंदगी रही तो आपसे स्पेशल फ्राइडे स्पेशल प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। मस्त हुआ बर्बाद हुआ, इश्क का कलमा याद हुआ कि मैं तो मस्त हुआ बर्बाद हुआ, इश्क का कलमा याद हुआ। बिछड़े अभी तो हम बस कल परसों, जीऊंगी मैं कैसे इस हाल में बरसों। मौत न आई तुझे मेरी याद जो आई, हाय लंबी जुदाई। हमददा सुबह की बैठक, रोशन समा, खुशियों भरा है ये